अस्सलाम वालेकुम। आयशा अरसलान नावल में आपका खुशामदीद एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। प्लीज़ सबसे पहले आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करके लास्ट में जाएं। आप लोग ना तो सब्सक्राइब करें, ना ही लाइक करें और ना ही शेयर करें। एंड आई होप आपको नावल अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लगे तो आपने पहले आइकन जरूर क्लिक करनी है। एंड आप लोगों की डिमांड पे ये भी नावल आ चुका है, तो अब इसके एपिसोड 1 बाय 1 आती रहेंगी। ये एक कंप्लीट नावल है। तुमसे वफा, अशकलम, खाल आमना खालिद। अपनी बेटी को बेड पर लेटाते धर्म खुद भी शावर लेने चला गया, क्योंकि वो सो चुकी थी। अपने बालों को सुखाते वो अभी बेड पर बैठा ही था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। धर्म ने उठकर दरवाज़ा खोला तो सामने साइमा बेगम खड़ी थी। छोटी माँ, आप। धर्म ने इन्हें अंदर आते देखकर दरवाज़ा मुड़कर बंद किया तो वो बेड पर बैठी और बोली, माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्ची है। क्या नाम है इसका? जन्नत। नाम भी बहुत प्यारा है और हमने कह दिया है ईशा को, वो कल से इसका ख्याल रखेगी। लेकिन वो बच्ची खुद भी अभी छोटी है, इसलिए मैं कोई और भी औरत देखती हूँ जो सारा टाइम इसका ध्यान रख सके। इनके अल्फाज पर धर्म आगे बढ़े, इनके कदमों में बैठा। क्या कर रहे हो धर्म? ऊपर बैठो। साइमा बेगम ने अपने हाथ धर्म के कंधे पर रखते कहा, छोटी माँ, आप मुझे माफ़ कर दे। मैंने आपका बहुत दिल दुखाया है, आपकी तरबियत को शर्मिंदा किया है। धर्म, अगर मैंने तुम्हें माफ़ ना किया होता तो मैं तुम्हारे कमरे में कभी ना आती। एक माँ अपने बच्चे की बड़ी से बड़ी गलती भी माफ़ कर देती है, इसी तरह मैंने भी तुम्हें माफ़ कर दिया। लेकिन रामीन की माँ का एक इसकी माँ तुम्हें किस तरह माफ़ करे, जिसकी बेटी का तुमने इतना दिल दुखाया है। छोटी माँ, मैं इससे बात करना चाहता हूँ, लेकिन वो तो मेरे सामने तक नहीं आई। धर्म ने शर्मिंदगी से सर झुकाए कहा, क्या बात करोगे तुम? इसने धर्म साइमा ने जैसे अफसोस से कहा था। धर्म की वालिदा के इंतकाल के बाद रिहाना बेगम ने धर्म पर कोई तवज्जो नहीं दी। इसकी परवरिश भी साइमा बेगम ने की थी। इन्हें ये बच्चा बचपन से ही बहुत अजीज़ था, या यूं कह लो उन्होंने पहली औलाद की तरह पाला था। जब वो शादी करके आई तो सिर्फ हवेली में धर्म था, जो हमेशा खामोश चुप चुप सा हर चीज़ से लाताल्लुक़ रहता। वो 5 साल बच्चा अपनी उम्र से कहीं बड़ा लगता था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता साइमा बेगम के करीब होता चला गया। और धर्म के लिए भी ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर इसकी सगी माँ भी होती तो शायद वो भी इससे इतनी मोहब्बत न करती जितनी साहिबा बेगम ने इससे की थी। अब धर्म इनकी गोद में सर रखे लेटा इनसे बातें कर रहा था और वो आहिस्ता आहिस्ता इसके बालों में उंगलियां चला रही थी। छोटी माँ, आप पहले हैं जिन्होंने मेरी बेटी का नाम मुझसे पूछा है, वो मुस्कुरा कर बता रहा था। तो साहिबा बेगम भी मुस्कुराई और बोली, नाम तो तुमने अच्छा रख लिया धर्म। जिस पर वो मुस्कुराया और बोला, छोटी माँ, आप जानती हैं जन्नत की आंखें बिल्कुल रामीन जैसी हैं। जिस पर साहिबा बेगम हंसते हुए बोली, तुम शहरयार जैसी भी कह सकते थे। शहरयार और रामीन की आंखें बिल्कुल एक रंग की और एक ही शक्ल की थी। तो वो हंसा और बोला, नहीं, इस खड़ूस जैसी नहीं, रामीन जैसी ही ठीक है। वैसे छोटी माँ, रामीन मुझसे बहुत नफरत करती होगी ना? हर चीज़ के बदले इसने मुझसे वफादारी मांगी थी और मैं इसमें भी नाकाम रहा। धर्म, जिसे इस कदर टूट कर चाहा हो, इससे नफरत कभी नहीं हो सकती। वो तुमसे नाराज़ हो सकती है और नाराज़गी को दूर किया जाता है कोई भी कोशिश करने से पहले नतीजा अखज़ नहीं कर लेना चाहिए। लेकिन छोटी माँ, वो जन्नत को कबूल कैसे कर सकेगी? धर्म, मराद खानज़ादा तुम बोल रहे हो, वो साइमा खानज़ादा की बेटी है। वो मोहब्बत करना और इसे नभाना अच्छे से जानती है। वक्त ज़रूर लगेगा, लेकिन देखना, एक दिन वो तुमसे भी ज़्यादा इस बच्ची से मोहब्बत करेगी। ये एक माँ का दावा है, याद रखना। इनकी बातों के को धर्म को कुछ हौसला हुआ था तो मुस्कुराते हुए बोला, इंशाअल्लाह छोटी माँ, जैसा आप कह रही हैं मैं ऐसा ही हूँ, ऐसा ही हो। बस आप दुआ करें रामीन मुझसे शादी करने के लिए मान जाए। जिस पर वो मुस्कुरा दी और बोली, तुम्हें लगता है वो इनकार कर सकती है? धर्म ने मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिलाया। फिर कुछ देर इनके साथ बैठे बातें करता रहा और इन्हें ईशा के बारे में बताने लगा कि वो इनके दोस्त दराब की बहन है। शहरयार ने पहले तो जन्नत का काम करने से ईशा को मना किया, क्योंकि वो धर्म मराद खानज़ादा की बेटी थी जिसने शहरयार खानज़ादा की बहन का दिल तोड़ा था। लेकिन फिर साइमा बेगम के समझाने पर वो राज़ी हो गया कि अगर ईशा सारा दिन जन्नत के साथ मसरूफ़ रहेगी तो घर में कोई और इसे तकलीफ़ नहीं पहुंचा सकेगा। रामीन सब ख़वातीन के साथ नीचे आंगन में बैठी थी कि नुसरत पोपो ने रिहाना बेगम यानी कि धर्म की सौतेली माँ के साथ मिलकर बस इनके नसीबत पर अफसोस करना शुरू किया हुआ था कि वो किस तरह किसी और लड़की से निकाह करके एक औलाद पैदा करके रामीन के सर पर ले आया है।
اگر اس بچے کی ماں نہ مرتی تو شاید دھرم کبھی واپس ہی نہ آتا۔ رامین ان کے سامنے خاموشی سے بیٹھے ساری باتیں برداشت کرتی رہی۔ اندر آئی تو آنکھیں بے اختیار جھلکنے لگی۔ وہ دھندلائی آنکھوں سے سیڑھیاں چڑھ رہی تھی کہ اوپر سے آتے درام سے ٹکراتے ٹکراتے بچی۔ نظر اٹھا کر دیکھا تو سامنے دھرم کھڑا تھا۔ بہت عرصے بعد نظریں ملی تھی، یوں لگا تھا جیسے پوری کائنات تھم گئی ہو۔ آنسو آنکھوں سے ٹوٹ کر گالوں پر بہے تھے۔ دھرم جب سے آیا تھا رامین نے دھرم کا سامنا نہیں کیا تھا اور نہ ہی دھرم نے اس سے ملنے کی کوشش کی تھی۔ یوں ہی ایک دوسرے کے سامنے کھڑے وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے۔ سنہری آنکھوں میں شکوے تھے، ناراضگی تھی، اذیت تھی، جبکہ کالی گہری آنکھوں میں بے بسی تھی، ندامت تھی، شرمندگی تھی۔ ان دونوں کے اس عمل میں جنت نے دخل ڈالا جو نہ جانے بابا کو کھڑا دیکھ کر کون سی زبان میں بولنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دونوں کا ساختہ ٹوٹا۔ ایک ساتھ دونوں نے جنت کو دیکھا۔ رامین عائشہ سے 1000 دفعہ سن چکی تھی کہ دھرم لالا کی بیٹی کی آنکھیں بالکل رامین جیسی ہیں، لیکن اب خود اتنے قریب سے دیکھ رہی تھی تو اسے خود یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس بچی کی آنکھیں سچ میں رامین کی کاپی تھی۔ رامین کے لیے وہاں کھڑے رہنا محال تھا، اس لیے بنا کچھ کہے اپنے کمرے کی طرف بڑھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر دھرم بھی اس کے پیچھے آیا۔ رامین دروازہ بند کرنے لگی تو دھرم کو کھڑا دیکھ کر بولی، جاؤ یہاں سے۔ اس کی بات کو اگنور کرتے ہوئے دروازہ دھکیلتے زبردستی اندر آیا۔ رامین رخ موڑے دوسری طرف کھڑی ہوئی۔ دھرم نے جنت کو بیڈ پر بٹھایا اور رامین کے پاس کھڑے ہوتے بولا، کیسی ہو من؟ تمہیں میرے خیال سے فرق پڑتا ہے، لیکن خیر ٹھیک ہوں۔ جواب بے رخی سے آیا تھا۔ دھرم خاموشی سے اس کے چہرے پر نظر جمائے ان خوبصورت نقوش کو دیکھ رہا تھا جن کا وہ بچپن سے دیوانہ تھا۔ لمبی خاموشی پا کر رامین نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو دھرم ہلکا سا مسکرایا اور بولا، میرا خیال نہیں پوچھو گی؟ کہ رامین نے خاموشی سے رخ پھیرا۔ دھرم دوسری طرف سے اس کے سامنے ایسے کندھوں سے تھام کر اپنے قریب کرتے اس کے ماتھے پر لب رکھتے بولا، میں جانتا ہوں تم مجھ سے بہت ناراض ہو، لیکن مجھے اپنی صفائی دینے کا ایک موقع تو دو۔ اس کی گرم سانسیں اس کا لفظ اپنے چہرے پر محسوس کرتے رامین بے بس ہونے لگی تھی۔ دھرم نے مزید اس کے قریب ہوتے اس کی کمر کے گرد اپنے بازوؤں کا حصار باندھتے اپنی سانسوں کو اس کی سانسوں سے الجھاتے نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چھوا تھا۔ رامین نے روتے ہوئے اس کی جیکٹ کو اپنے ہاتھوں میں جکڑا تھا۔ ایک شہر تھا جس میں وہ دونوں قید ہو چکے تھے۔ اس سے پہلے وہ مزید کوئی گستاخی کرتے کہ بیڈ پر بیٹھی جنت نے ان کا دھیان اپنی طرف دلایا جو خود سے باتیں کرتے نہ جانے کیا کہہ رہی تھی۔ رامین نے تو ہوش کی دنیا میں آتے دھرم کو خود سے دور دھکیلا تھا۔ وہ ایک قدم پیچھے کو لڑکھڑایا تھا اس اچانک ابتدا پر۔ ٹھیک ہے دھرم، مراد خان زادہ، کیا وضاحت ہے تمہارے پاس اس سب کی؟ کیوں کی تم نے مجھ سے بے وفائی؟ کیوں توڑا میرا دل؟ رامین نے چیختے ہوئے کہا تو اس کی بلند آواز سے جنت نے رونا شروع کر دیا۔ دھرم نے فوراً آگے بڑھتے جنت کو گود میں اٹھایا اور اس کی پیٹھ چلانے لگا کہ رامین کو بھی روتے ہوئے دیکھ کر بولا، ہم یہ بات آرام سے بھی کر سکتے ہیں من، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے دھرم، نہ تم پہلے جیسی ہو نہ میں، سب کچھ بدل گیا ہے۔ بہتری اسی میں ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ دیکھو ویسے بھی تمہاری بیٹی رو رہی ہے۔ آخری بات کہتے وہ تلخ ہوئی تھی۔ دھرم نے ایک نظر اس پر ڈالی اور پھر خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ پیچھے رامین زمین پر بیٹھے زاروں غدار رو رہی تھی۔ کیوں اس نے دھرم کو اپنے قریب آنے دیا؟ وہ کیسے سب کچھ بھول سکتی تھی؟ شہریار نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سامنے کا منظر دیکھ کر وہیں رک گیا۔ ہلکی نیلے رنگ کے سوٹ میں گلے میں ہم رنگ دوپٹہ ڈالے، آدھے بالوں کو کیچے لگائے، باقی بال گچھوں کی صورت میں کمر پر جھولتے رقص پیش کر رہے تھے۔ شہریار اسے محویت سے دیکھ رہا تھا اور وہ ہر چیز سے بے نیاز جنت کو اچھالنے میں مصروف تھی۔ جنت کے کھلکھلانے میں عائشہ کی ہنسی بھی شامل تھی۔ شہریار اسے یوں پہلی دفعہ ہنستا دیکھ رہا تھا۔ اس کی ہنسی بے حد خوبصورت شفاف تھی، ورنہ آج سے پہلے اس نے صرف اسے روتے یا گھبراتے دیکھا تھا۔ آہستہ سے قدم قدم چل کر اس کے قریب آتے شہریار نے اس کے کندھوں کو اپنے بازو سے ٹکراتے آہستہ سے چھوا تھا۔ وہ کرنٹ کھا کر پلٹی، اپنے سامنے شہریار کو کھڑا پا کر اس کا سانس سینے میں رکا۔ شہریار زیادہ تر گھر سے باہر رہتا تھا اور جب وہ گھر میں ہوتا تو عائشہ کمرے سے غائب رہتی تھی۔ شہریار اسے کچھ نہیں کہتا تھا، لیکن پھر بھی اسے شہریار سے عجیب سا ڈر لگتا تھا۔ اسے یوں گھبرا کر پلٹتا دیکھ کر شہریار بولا، کیا یار بٹر فلائی، تم سچ میں بٹر فلائی ہو؟ ہاتھ لگایا نہیں کہ اڑ گئے؟ شہریار کے الفاظ پر وہ ایک لمحے میں 5-7 بار پلکیں چپکا گئی۔ گال پل بھر میں گلابی ہونے لگے۔ یہ تمہاری چکس اتنی ریڈ کیوں ہو رہی ہے؟ شہریار نے حیران ہوتے پوچھا تو عائشہ گھبراتے ہوئے اپنے گال کو ہاتھ لگاتے بولی، ریڈ نہیں تو بالکل نہیں،
बिल्कुल ठीक है। नहीं, सच में रेड हो रही हैं, चाहे तो आईने में देख लो। शहरयार ने शीशे की तरफ इशारा करते कहा तो वो शीशे की तरफ बढ़ी। इसका सच चेहरा सच में लाल गुलाल हो रहा था कि ईशा अटकते हुए बोली, पता नहीं क्यों हो रही हैं। मैं जन्नत को इसके रूम में छोड़कर आती हूँ, कहती वो फरार होने के पर तोलने लगी। तो शहरयार बोला, जन्नत को छोड़कर अगले 5 मिनट में अगर तुम कमरे में नहीं हुई तो तुम्हारी खैर नहीं, 5 मिनट ही सही। इसकी नज़रों से दूर होना ही ईशा को बेहतरीन हल लगा। पागल लड़की, डरती है, कितना डरती है मुझसे, कितने शहरी। कहते शहरियार वॉशरूम की तरफ बढ़ा। शहरियार फ्रेश होकर बाहर निकला तो वो कमरे में कहीं मौजूद नहीं थी। एक बल माथे पर पड़ा लेकिन फिर खामोशी से बेड पर बैठे इसका इंतज़ार करने लगा। तकरीबन आधे घंटे बाद वो कमरे में आई तो शहरी ने गुस्से से एक नज़र इसे देखा कि ईशा फ़ौरन बोली, वो धर्म लाला कह रहे थे कि जन्नत को फीडर पिला दो, इसलिए देर हो गई। नज़र झुकाए इसने बेड से कुछ फासले पर खड़े कहा। तो शहरियार बोला, जब मैं बुलाऊं तुम पर फ़र्ज़ है कि सबसे पहले मेरी बात को अहमियत दो, ना कि बाकी की, चाहे वो कोई भी हो, समझी? जी। ईशा ने सर हिलाया। ठीक है, अब यहाँ आओ। शहरियार ने इसे बेड पर बैठे अपने पास आने का इशारा किया कि ईशा छोटे छोटे कदम लेते बेड की तरफ बढ़ी। जिस रफ्तार से रूम से निकली थी इस रफ्तार से चल के आने को कहा था वैसे मैंने, लेकिन खैर। इसका हाथ थामते शहरयार इसे अपने सामने बेड पर बैठाया। चादर उतारो अपनी। अगला हुक्म आया तो ईशा ने नज़र उठाकर इसे देखा, लेकिन अपनी उंगलियां मरोड़ते यूं ही बैठी रही कि शहरयार ने हाथ आगे बढ़ाते इसकी चादर को छूना चाहा। वो यकदम पीछे हटी। शहरयार ने इसका हाथ पकड़े अपनी तरफ खींचा और चादर उतार कर दो सोफे पर उछाली। ईशा की आंखों में नमी उतरती देख कर शहरयार ने इसका बाजू छोड़ दिया और बोला, देखो मैं तुम्हें कुछ भी नहीं कह रहा। बटरफ्लाई, इतनी बड़ी चादर में तुम खुद छुप जाती हो। कमरे में तुम मुझे कोई अपने साइज के हल्के फुल्के दुपट्टे में नजर आया करो। शहरयार खुद नहीं जानता था वो ऐसी अजीब व गरीब फरमाइश इससे क्यों कर रहा था। और दूसरी बात, रोना बंद करो, मैं कोई आदमखोर नहीं हूँ जो तुम्हें खा जाऊँगा। ईशा ने नज़र उठाकर शहरयार को देखा तो शहरयार को महसूस हुआ जैसे वो मुस्कुराई हो कि बोला, अरे वाह, तुम मुस्कुराई भी हो। ईशा की मजीद गहरी हुई गिरी हुई गहरी हुई तो शहरयार मुस्कुराते हुए बोला, हंसी हुई भी अच्छी लगती हो। कि एकदम ईशा की मुस्कुराहट सिमटी जिसे शहरयार ने बगौर नोट किया था और बोला, क्या हुआ? ईशा को याद आया कि आज मलिहा ने इसे जन्नत के साथ हंसते देखकर कहा था, हंसा मत करो तुम लड़की, तुम हंसी हो तो तुम्हें तो हमें गुस्सा आता है। कहाँ था? देखती हैं, स्माइल करती हैं, साथ वो एक बार फिर खुद मुस्कुराई थी। और आमीन आपी भी बहुत अच्छी है। अच्छा, और कौन कौन अच्छा है? शहरयार ने सवाल किया तो बोली, साइमा आंटी भी अच्छी हैं। और शहरयार ने पूछा तो बोली, मरियम भाभी भी अच्छी हैं। और शहरयार ने फिर पूछा, धर्म लाला भी अच्छे हैं। और शहरयार न जाने इसे क्या सुनना चाहता था कि वो बोली, रुखसाना भी अच्छी है। रुखसाना कौन? शहरयार ने हैरान होते पूछा तो वो बोली, कहाँ वाली आंटी? इसके अल्फाज पर शहरी का मुंह बना और बोला, लड़की इस दुनिया में सभी अच्छे लगते हैं तुम्हें सिवाय मेरे। और कब से अपना नाम सुनना चाहता था, लेकिन ईशा ने कसम खाई थी कि इसका नाम नहीं लेगी। इसे यूं गुस्सा होता देखकर ईशा बोली, नहीं नहीं, आप भी बहुत अच्छे हैं। हाँ, वो तो मुझे पता चल ही गया कि मैं कितना अच्छा हूँ। शहरयार ने इसे घूरते हुए कहा। ईशा वापस नजर झुकाते गुमसुम बैठे अपनी उंगलियां मरोड़ने लगी। शहरयार बोला, अच्छा ये बताओ तुम्हारी फैमिली में कौन कौन था? इसके अल्फाज पर बेख्तियार ईशा की आंखें झलकी थी और बोली, कोई नहीं। ऐसे कैसे कोई नहीं? कोई तो होगा। शहरयार ने मजीद तो बोला पूछा तो बोली, नहीं, मेरे मामा अब्बा की डेथ मेरे बचपन में हो गई थी। कुछ मंथ पहले मेरे भाई की डेथ कार एक्सीडेंट में हो गई और नानों को ट्यूमर था, वो भी इस दुनिया से चले गए। आखिर में इसकी आवाज़ पर आ गई, आंखों से आंसू टूटकर गालों पर बहे थे। शहरयार हैरान हुआ था इस पर। यह बहुत बड़ा इंकशाफ था कि लेकिन फिर बोला, तो तुम वली शाह की क्या लगती हो? इसे लगा था वो वली शाह की बेटी है, लेकिन ईशा बोली, मैं इनकी भांजी हूँ। क्या सच में तुम वली शाह की भांजी हो? ईशा ने हाँ में सर हिलाया तो शहरयार एकदम परेशान हुआ और फिर संभल कर बोला, अच्छा, तुम ये बात घर में किसी को नहीं बताओगी, समझी? अगर कभी पूछे तो तुम यही कहोगी कि तुम वली शाह की बेटी हो। ईशा ने कुछ हैरान होते इसकी बात पर हाँ में सर हिला दिया। ठीक है, तुम सो जाओ। इसे कहते शहरयार खुद भी बेड पर नीम दराज हुआ, लेकिन वो इस इंकशाफ से परेशान हो चुका था। अगर वो लड़की वलीद शाह की बेटी नहीं थी तो वो मासूम किस खून बहा का बदला चुका रही थी? इसके साथ तो ज़िंदगी ने कई जुल्म किए थे और अब वो किसी के ज़ुल्म और सितम को क्या सहती? सियाल खान ने फैसला किया था कि अब रामीन को धर्म के साथ रुखसत कर देना चाहिए ताकि धर्म अपने कारोबार पर ध्यान दे सके। उन्होंने महसूस किया था वो सारा वक्त अपनी बेटी के लिए परेशान रहता था, लेकिन
اس لیے اب وہ دھرم اور رامین کی رخصتی کر دینا چاہتے تھے۔ نکاح تو ان کا 5 سال پہلے ہی ہو چکا تھا جب دھرم اپنی تعلیم مکمل کر کے پاکستان لوٹا اور پھر بزنس کے سلسلے میں دوبارہ باہر چلا گیا۔ نکاح کے بعد دروازے پر دستک ہوئی تو رامین نے اندر آنے کی اجازت دی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم لیتا اس کے قریب زمین پر بیٹھا۔ رامین کا منہ اب بھی دوسری طرف تھا لیکن اس کی خوشبو سے پہچان چکی تھی کہ وہ کون ہے۔ من، یہاں دیکھو۔ دھرم نے اس کی گود میں پڑا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے سے پکارا۔ کوئی کام ہے؟ دھرم بے رخی سے ویسے ہی بیٹھے بولی۔ ہاں، تمہارا ساتھ چاہیے، دھرم نے مضبوط لہجے میں کہا۔ میرا ساتھ کافی ہوگا تمہارے لیے، رامین بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ من، تم مجھے معاف نہیں کر سکتی؟ دھرم نے اس کے گھٹنوں پر سر رکھتے کہا تھا۔ ایک عورت ہر چیز معاف کر سکتی ہے دھرم، سوائے دوسری عورت کے۔ اپنی حق تلافی پر میں کیا معاف کروں؟ تمہیں میرے پاس تو وہ حق بھی نہیں۔ سارے حق، سارے اختیارات ہیں تمہارے پاس، من، دھرم نے ویسے ہی بیٹھے کہا۔ رامین بے بسی سے ہنستی ہوئی بولی۔ اچھا، اگر سارے حق اختیارات میرے پاس تھے تو اس بچی کی ماں کے پاس کیا تھا؟ دھرم، کہاں کمی رہ گئی تھی میری محبت، میری وفا میں، جو تمہیں دوسری عورت کی ضرورت پڑ گئی؟ میں کب کہہ رہا ہوں من، تم میں یا تمہاری محبت میں کہیں کمی تھی؟ کمی مجھ میں تھی، غلطی میری ہے۔ تم جو چاہے مجھے سزا دے سکتی ہو، میں تمہیں کیا سزا دے سکتی ہوں؟ رامین نے بے بسی سے روتے کہا تھا۔ من، میری جان، ایسے رو تو مت، تمہارے آنسوں میں مجھے اپنا آپ ڈوبتا ہوا محسوس ہوتا ہے، مت تکلیف دو خود کو، کہتے دھرم نے اس کے برابر صوفے پر بیٹھا اب اپنے ہاتھوں سے اس کے آنسوں صاف کر رہا تھا۔ رامین نے نم نگاہوں سے اسے دیکھا۔ کس قدر ظالم شخص تھا۔ پہلے خود آنسوؤں کا ایک دریا اس کی آنکھوں میں اتارتا تھا اور اب کتنے سکون سے بیٹھے کہہ رہا تھا کہ اس کے رونے سے اسے کو تکلیف ہوتی ہے۔ رامین کے خود کو ٹک باندھ کے دیکھنے پر دھرم نے ہلکا سا آگے کو سرکتے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرا اور جھک کر باری باری ان دونوں سنہری آنکھوں کو چوما جن میں نمی اسے بے چین کرتی تھی۔ رامین نے روتے ہوئے دھرم کے سر کے ساتھ اپنا سر جوڑا۔ کچھ لمحے وہ دونوں یوں ہی سکون حاصل کرتے رہے کہ رامین یکدم اٹھ کھڑی ہوئی۔ دھرم نے اس کا ہاتھ تھاما تو رامین نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچتے بولی۔ نہیں دھرم، اتنی آسانی سے میں کیسے سب بھول جاؤں، کیسے تمہیں معاف کر دوں؟ تمہارے لفظ میں ملاوٹ ہے، تمہاری محبت میں ملاوٹ ہے دھرم، کہیں کوئی ملاوٹ نہیں ہے۔ من، تم ایک دفعہ اپنے دل سے پوچھو، تمہیں لگتا ہے، تمہیں محسوس ہوتا ہے کہیں سے بھی کہ یہ دھرم تمہارا نہیں ہے؟ رامین شدت سے روتے بولی۔ دھرم، کاش مجھے کچھ کبھی پتہ نہ چلتا کہ تم نے مجھ سے بے وفائی کیا، پھر چاہے تم ساری زندگی اپنی دوسری بیوی کے ساتھ باہر رہتے، میں سالوں سال تمہارا انتظار کر سکتی تھی اس امید کے ساتھ کہ تم صرف میرے ہو، اور جب تم یہاں پاکستان آتے تو صرف میرے ہوتے۔ میں اس دھوکے میں تو رہ لیتی، لیکن اس حقیقت کے ساتھ کیسے جیوں کہ تم نے مجھ سے پہلے میرے اختیارات کسی اور کو دے دیے۔ میں جانتی ہوں مرد کو ایک تو کیا 4 شادیوں کا بھی پورا حق ہے، لیکن مجھے اس بات کا یقین دلاتے کہ تم جہاں بھی رہو گے صرف میرے بن کر رہو گے۔ کیوں مجھے خود کے اتنے قریب لا کر مجھ سے خود اتنے دور چلے گئے؟ میں تم سے دور نہیں ہوں من، میں اب بھی تمہارے اتنے ہی قریب ہوں، بس تم دیکھنا نہیں چاہتی۔ دھرم نے افسوس سے اس کی پشت کو دیکھتے کہا۔ نہیں دھرم، تم نہیں ہو میرے قریب، تم ایک بچی کے باپ ہو۔ جب میں تمہاری بیٹی کو دیکھا ہوں نہ مجھے تب اپنا حق کسی اور کو دیا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ کیسے تم نے کسی سے محبت کر لی؟ تم نے خود کو چھونے کا حق کیسے کسی کو دے دیا؟ تب تمہیں میرا خیال کیوں نہیں آیا دھرم؟ میں تمہارا خیال اپنے ذہن سے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں جھٹکا سکا، لیکن خیر اس وقت میں تمہیں یقین دلا نہیں سکتا اور تم مجھ پر یقین کر نہیں سکتی، تو تم میرے ایک سوال کا جواب ہی دے دو، شادی کرو گی مجھ سے؟ رامین نے مڑ کر اس دشمن جان کو دیکھا تھا جو آنکھوں میں امید دیے اسے پوچھ رہا تھا۔ اپنے چہرے کو آنسوں سے صاف کرتے رامین بولی۔ میں تمہاری بیوی ہوں دھرم، مراد خان زادہ، چھوڑ جانے کا حق مردوں کو ہوتا ہے، عورتوں کو نہیں۔ دھرم نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر صوفے سے اٹھتے اس کے قریب آتے بولا۔ من، اگر تم شادی نہیں کرنا چاہتی تو میں کوئی اور زور زبردستی نہیں کروں گا، اگر دل مانے تو کل مہندی کے لیے تیار ہو جانا، اور اگر نہ مانے تو یوں ہی باہر آ جانا، میں سب سے کہہ دوں گا کہ میں ابھی رخصتی نہیں چاہتا۔ کہتے دھرم کمرے کا دروازہ کھولتے باہر نکل گیا۔ رامین نے دھندلائی ہوئی نظروں سے اس کی پشت کو دیکھا اور پھر بیڈ پر بیٹھتے روتے بولی۔ دھرم، تم پورے حق سے بھی رخصتی کروا سکتے تھے، تم نے میرا حق دوسرے میں بانٹا ہے، میں نے تو آج بھی اپنی زندگی کا ہر اختیار، ہر حق صرف تمہیں دیا ہے۔ دھرم نے سامنے سے آج سائمہ بیگم کو دیکھا تو نظریں جھکاتے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا، لیکن سائمہ بیگم اس کی سرخ ہوتی آنکھوں کو دیکھ کر سمجھ گئی تھی کہ دھرم اور رامین کے بیچ ضرور کوئی بات ہوئی ہوگی۔ سائمہ بیگم نے رامین کے کمرے میں قدم رکھا تو وہ بیڈ پر بیٹھے رونے میں مشغول تھی۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے وہ اس کے پاس بیٹھی۔
नजर उठा कर अमीन ने जब इन्हें अपने पास बैठे देखा तो जब मजीद टूटा। वो हिचकियां भरते रोते हुए माँ के साथ लगी। साइमा बेगम ने इसकी पीठ चलाई और बोली, क्या हुआ बच्चा, इतना क्यों रो रही हो? कुछ नहीं मोरे, बस यूं ही। धर्म ने कुछ कहा क्या? साइमा बेगम ने पूछा तो वो बोली, नहीं। अच्छा तो फिर क्या बात है, अपनी मोरे को नहीं बताओगी? वो अपने आंसू खुश्क करते बोली, नहीं बस यूं ही, कल मैं रुखसत हो जाऊंगी ना, इसीलिए बस रोना आ रहा है। रामीन, अगर तुम रुखसती नहीं चाहती तो हम अभी इसे रोकवा देते हैं। साइमा बेगम ने इसे देखते कहा तो रामीन ने एक नज़र माँ के चेहरे पर डाली और बोली, अब रुकवा देंगी तो क्या 2 साल बाद, 4 साल बाद, एक ना एक दिन मुझे रुखसत होना ही पड़ेगा मोरे, यही वक्त है। अब मुझे हर चीज़ को कबूल करके आगे बढ़ना चाहिए। तो ठीक है रामीन, फिर तुम सच में आगे बढ़ना, धर्म को माफ़ कर देना। और मैं ये नहीं कहूँगी कि तुम इस बच्ची को कबूल कर लो, क्योंकि तुम्हारे लिए आसान नहीं होगा, लेकिन इस बात का ध्यान ज़रूर रखना, इस सब में इस मासूम सी परी का कोई कसूर नहीं। जी मोरे, वो घबराई हुई आवाज़ में बोली। चलो शाबाश मेरा बेटा, उठो, नमाज पढ़ो, अपने लिए सुकून मांगो रब से, और अब ये आंसू ख़त्म हो जाए रामीन, इंशाल्लाह सब बेहतर होगा। वो कब से गाड़ी में बैठा आयत का इंतज़ार कर रहा था कि इसे दूर से बैग सीट कर आती सेट कर के आती वो नजर आई। गाड़ी का दरवाज़ा खुलते वो बाहर निकला। इसकी तरफ बढ़ते वहाब ने आयत से बैग पकड़ना चाहा तो वो तड़क कर बोली, मैं अपना बोझ खुद उठा सकती हूँ, मुझे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं। वहाब इसे मुश्किल से बैग घसीटते देखकर गुस्सा तो हुआ, लेकिन खैर खामोशी से वापस गाड़ी से टेक लगाए खड़ा। अब इसके आहिस्ता आहिस्ता गाड़ी तक पहुँचने का इंतजार करने लगा कि आयत दिल ही दिल में इसे लानत मलामत करते हुए बोली, किस कदर बदतमीज़ इंसान है ये, नहीं कि इंसान 2-3 दफ़ा इंसिस्ट करके पूछ ले, लेकिन नहीं, खैर छोड़ो, कर लूँगी मैं अपनी मदद खुद ही। अब इसे इस कदर मुश्किल से जूझते देखकर वहाँ मुस्कुराहट दबाए, आंखों पर ब्लैक चश्मा लगाए इसे बेहाल होता महवियत से देख रहा था। आखिरकार वो वहाँ तक पहुँचते बैग इसके कदमों पर पटकते गाड़ी की तरफ बढ़ने लगी तो वहाँ बोला, मैडम आपने कहा था आप अपना बोझ खुद उठाएंगी, तो इस लगेज को उठाकर गाड़ी में रख दें। आयत ने आंखें फैलाए इसे गुस्से से देखा, फिर अपना हैंडबैग गाड़ी में पटकते लगेज को उठाने लगी। इससे पहले वो सामान गिरा देती कि वहाब ने इसे थामते आज से पकड़ते गाड़ी में रखा। वैसे मुझे ज़रूरत नहीं थी तुम्हारी मदद की, कहते वो आगे बढ़ते गाड़ी का फ्रंट डोर खोलते बैठी। वहाब ने मुस्कुराते हुए सर नफ़ी में हिलाया और ड्राइविंग सीट संभालते बैठा और पूछने लगा, भूख लगी है या सीधे हवेली जाना है? नहीं मुझे भूख नहीं है, मुझे घर जाना है बस। ठीक है, वहाब ने लापरवाही से कहते गाड़ी आगे बढ़ा दी। आज वहाब की बचपन की मंग थी और इनका निकाह भी धर्म और आमीन के निकाह वाले दिन ही हुआ था, क्योंकि रस्तम साहब का कहना था कि बेटियां जितनी जल्दी अपने घरों की हो जाए इतना बेहतर है, इसलिए उन्होंने आज का निकाह बहुत जल्द कर दिया था। तब वहाँ भी पढ़ रहा था और अब जिस यूनिवर्सिटी में आज पढ़ती थी, इस यूनिवर्सिटी में ही वहाब HOD था, यानी प्रोफेसर। वहाब ने जानबूझकर आया इसका एडमिशन अपनी यूनिवर्सिटी में करवाया था, मगर आयत हॉस्टल में रहती थी। कभी कभार वीकेंड या पेपर ख़त्म होने पर इसके पास आ जाती थी, और जब भी हवेली जाना होता, अगर दोनों फारग होते तो एक साथ चले जाते। आज भी इन दोनों को अपने बहन भाई की शादी में पहुंचना था, इसलिए दोनों एक साथ ही हवेली के लिए निकले। हवेली पहुंचकर वो सबसे मिले, खूब हल्ला गुल्ला किया, मगर धर्म ने आज की खुफकी को महसूस किया। वो जानता था इसकी क्या वजह है, वरना वो शहरियार से ज़्यादा धर्म के क्लोज थी, जबकि रेहाना बेगम को वहाब का धर्म से इस कदर चाह कर मिलना कुछ खास पसंद नहीं था। लेकिन इन दोनों भाइयों को आपस में बहुत प्यार था। गहरे जामनी रंग की पाँव को छूती फ्राक जिस पर मोतियों और शीशों का काम हुआ था, पहने वो दुपट्टे से बेनियाज चेंजिंग रूम से निकली तो शहरयार को कमरे में देखकर हैरान रह गई। ये इसके आने का वक्त तो नहीं था, लेकिन वो कैसे भूल गई, आज तो धर्म और आमीन की मेहंदी है, सो वो घर पर ही होगा। दुपट्टे से बेनियाज इस दो शेजा को इस तरह अपने सामने खड़ा देखकर शहरयार की आंखों में खमार उतरा। छोटे छोटे कदम लेता वो ईशा के पास पहुंचा, हल्का सा झुका, इसके कान की तरफ देते सरगोशी करते बोला, बटरफ्लाई अगर तुम यूं सच संवर कर मेरे सामने घूमोगी तो कैसे चलेगा? इसके गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस करते ईशा अपने आप में सिमटी और बोली, जी क्या करना चाह रहे हैं आप? ईशा ने नासमझी से इसे देखते पूछा। ना नज़र उठाकर मासूमियत से इसे देख रही थी तो शहरयार का काजल लगी इन गिरी आंखों को देखा और फिर बोला, बटरफ्लाई या तो तुम्हें मेरी बातें बहुत अच्छे से समझ आती हैं या बिल्कुल ही सर के ऊपर से गुजर जाती हैं। ईशा को लगा वो इसे बेवकूफ़ समझ रहा है, इसलिए बोली, नहीं मुझे आपकी बातें समझ में आती हैं। अच्छा तो फिर मुझे भी समझाओ कि क्या कह रहा था? मैं शहरयार ने पूछा, आप कहना चाहते हैं कि अगर मैं यूं रेडी होकर घूमूंगी तो फिर मैं खून बहा में आई लड़की कैसे लगूंगी? इसके अल्फाज पर शहरयार ने 2 कदम पीछे होते लंबा सांस खाज किया
और अपना सर पीट से बोला, तो सच में ज़रूरत से ज़्यादा बेवकूफ़ हो। शहरयार के बेवकूफ़ कहने पर ईशा ने आंखें सुकेड़ी और बोली, मैं जा रही हूँ, मुझे बहुत काम है। शहरयार इसकी गुफ्तगू महसूस करते मुस्कुराए। इससे पहले वो कुछ कहता कि बाहर से इसे शहरी लाला के चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी। शहरयार ने मुस्कुराते हुए दरवाजे की तरफ देखा तो आयत वाह के आते इसके सीने से लगी और भूले हुए सांस के साथ बोली, आप मुझसे मिलने क्यों नहीं आए यूनिवर्सिटी? शहरयार ने मुस्कुराकर इसका सर चूमते हुए कहा, तुम्हारे पेपर्स थे ना लड़की, अगर मैं मिलने आ जाता तो तुम पक्का फेल हो जाती, सारा दिन मेरे आने की खुशी मनाते हुए। अब ऐसी भी कोई बात नहीं लाला, मुंह बनाते आयत ने कहा तो शहरयार हंस दिया। कुछ फासले पर खड़ी ईशा की आंखें शिद्दत से नम हुई थी। इसे दराब का यूं ही पाकिस्तान आना याद आया था। जब वो जिंदा था तो वो भी ईशा से यूं ही मिलता था, ढेर सारा प्यार करता था। इसके होने से सब कुछ बहुत अच्छा था। अगर दराब नहीं था तो अब खुशियाँ भी नहीं थी। शहरयार से बातें करते आज की नज़र ईशा पर पड़ी तो बोली, लाला ये कौन है और आपके कमरे में क्या कर रही है? ईशा जानती थी शहरयार और रामीन की एक और बहन भी है, इसलिए वो अंदाज़ा लगा चुकी थी ये आयत है। लेकिन आयत को शहरयार और ईशा के निकाह का नहीं पता था। ईशा ने नज़र उठाकर शहरयार को देखा, दोनों की नज़रें टकराएं कि ईशा नज़रें झुकाते कमरे से बाहर निकलने लगी तो शहरयार बोला, ये तुम्हारी भाभी है आयत? मेरी भाभी यानी कि आपकी वाइफ लाला? आयत ने तकरीबन चीखते हुए कहा था और फिर बोली, आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? आपने मुझे बताए बगैर शादी कर ली? आयत ने तो मानो सदमे में जाते कहा था, शादी नहीं की आयत, सिर्फ निकाह किया है। शादी तो पूरी धूमधाम से तुम्हारी मौजूदगी में होगी और निकाह कुछ जल्दी में हुआ था, इसलिए तुम्हें बताने का वक्त नहीं मिला लाला। ये तो कोई बात ना हुई, जिद्दी में जल्दी थी, आप मुझे बता तो सकते थे। लेकिन खैर दाजी आपके निकाह के लिए कैसे मान गए? वो तो आपकी शादी मलीहा से कराना चाहते हैं। आज को लगा ईशा शहरयार की पसंद है, लेकिन जो भी हो मेरी भाभी बहुत ही प्यारी है। कहते वो आगे बढ़ते एकदम ईशा के गले लगी थी जो आज की हम उम्र थी। ईशा तो हैरान और परेशान खड़ी आयत को देख रही थी जिसने इसे हवेली में सबसे पहले भाभी कहा था और इतनी मोहब्बत से इसके साथ मिली थी। आज की बातों पर ईशा हल्का सा मुस्कुरा दी कि बाहर से आती मुलाजमा ने ईशा को इसके नाम से पुकारा तो आयत हैरान हुई लेकिन बोली कुछ नहीं और ईशा से मुलाजमा के साथ कमरे से निकल गई। लाला ये किस किस्म की बदतमीज़ मुलाजमा है, भाभी को इसके नाम से बुला रही है कि शहरयार से अपने और ईशा के निकाह की सारी हकीकत बताता चला गया। सारी बातें सुनकर आयत की आंखें नम होने लगी और बोली, लाला जो भी हो लेकिन ईशा भाभी इस मलीहा और बाकी बहुत सी लड़कियों से बहुत बेहतर है। कितनी मासूम है, मासूम सी है। आप मुझसे प्रॉमिस करें आप इसे हर्ट नहीं करेंगे? शहरयार बोला, लो जी इस घर में इसका एक और वकील आ गया। अरे भाई मैं कोई जल्लाद तो नहीं हूँ जो सब मुझे ही समझाने आ जाते हैं। शहरयार ने कुछ नाराज़गी से कहा तो आयत हंसते हुए बोली, लाला हम सब अच्छे से जानते हैं आप कितने ही अपने गुस्से को कंट्रोल करते हो और वो तो आपका गुस्सा सह भी नहीं सकेगी। अच्छा अच्छा बस बस आप जाके रेडी हो जाओ, तुम भी मुझे लेक्चर मत दो फजूल में। और कुछ नहीं कहता मैं तुम्हारी भाभी को। शहरयार ने इसे यकीन दिलाया तो वह मुस्कुराते हुए कमरे से निकल गई। गुस्सा तो शहरयार को ईशा पर कभी आया ही नहीं था और जब से ये पता चला था कि वह बेगुनाह होते हुए अपने मामू के किए की सज़ा काट रही है तब से तो इसे ईशा से और हमदर्दी हो गई थी। लेकिन वो इस बात से अनजान था कि ये सिर्फ हमदर्दी नहीं है। मेहंदी का फंक्शन बहुत अच्छे से अपने इख्तियाम को पहुंचा। धर्म बेड पर लेटा जन्नत के साथ खेल रहा था। आज वो बेहद खुश था। अब वो जन्नत से बातें करता इससे पूछ रहा था, प्रिंसेस आपको मम्मा कैसी लगी? जबकि जन्नत इसकी बातों पर मुस्कुरा रही थी तो धर्म बोला, अच्छी लगी ना आपको? मुझे भी आपकी मम्मा बहुत अच्छी लगती है, वो है ही इतनी अच्छी इतनी प्यारी। और देखो उन्होंने बाबा का मान भी नहीं तोड़ा, शादी के लिए राज़ी हो गई। साथ ही इसने जन्नत का गाल चूमा था तो जन्नत खिलखिला कर हंसी, मेरी प्रिंसेस आज बहुत खुश है ना? आज आपकी मामा ने आपको पहली दफ़ा उठाया। जन्नत हर रोज़ की तरह ही मुस्कुरा रही थी, खिलखिला रही थी। धर्म ज़रूरत से ज़्यादा खुश था, इसलिए इसे आज हर चीज़ ही खुशी से झूमती महसूस हो रही थी। रामीन ने जन्नत को इरादतन नहीं उठाया था लेकिन ईशा ने लापरवाही से इसे टेबल पर रखा था। जन्नत गिनने लगी कि रामीन ने कर इससे अपनी बाहों में भरा था। धर्म को सुबह का इंतजार बेसब्री से था जब इसकी मनकोहा इसकी बीवी बनकर इसके कमरे में मौजूद होगी। फ्रेश होकर वो अभी वॉशरूम से निकली कि इसने अपनी मेहंदी से सजे हाथों को देखा जिन पर मेहंदी का खूब रंग चढ़ा था। मेहंदी लगाते वक्त सभी औरतों से कह रही थी, अगर मेहंदी का रंग गहरा हुआ तो शौहर बेहद मोहब्बत करने वाला होगा। लेकिन रामीन तो अपने हाथों पे चढ़े रंग और अपनी किस्मत को बेरंग देखकर हैरान थी। अभी वो अपनी सोचों में गुम खड़ी थी कि कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई। आ जाओ
آیت مسکراتے ہوئے کمرے میں آئی اور بولی آج میری آپی بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اس کی بات پر رامین مسکرائی اور بولی میری بہن تو خود بہت اچھی لگ رہی تھی۔ آیت مسکراتے ہوئے اس کے پاس بیٹھی کہ رامین بولی آیت لیکن میں تم سے ناراض ہوں، تم نے دھرم کے ساتھ مس بیہیو کیوں کیا؟ آپی آپ اب بھی دھرم لالا کی سائڈ لے رہی ہیں، اتنا غلط کیا انہوں نے آپ کے ساتھ؟ آیت وہ میرا اور دھرم کا پرسنل میٹر ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم اس کے ساتھ مس بیہیو کرو۔ آج جب وہ لوگ آئے تو دھرم آیت سے ملنے لگا کہ آیت آگے بڑھ گئی۔ رامین اچھے سے جانتی تھی دھرم کو آیت کے رویے نے ہرٹ کیا ہوگا، کیونکہ دھرم بچپن سے آیت کے ساتھ بہت محبت سے پیش آتا تھا، وہ اسے اپنی چھوٹی بہن کہتا تھا۔ ٹھیک ہے آپی، آئی ایم سوری، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہا آپ دھرم لالا سے شادی کرنے کے لیے کیوں مان گئی؟ کیا مطلب کیوں مان گئی؟ صرف رخصتی ہے آیت، نکاح تو 5 سال پہلے ہی ہو چکا، تو انکار کی کوئی وجہ؟ لیکن دھرم لالا کی ایک بیٹی بھی ہے اب تو کیا؟ رامین بولی اگر میں انکار کر بھی دیتی تمہیں لگتا ہے داجی میرے انکار کو کوئی اہمیت دیتے؟ اور دوسری بات، اب اس بچی کی ماں اس دنیا میں نہیں ہے اور دنیا کی نظر میں ہی دھرم کی بیوی تھی اور رہوں گی۔ آپ سے ایک بات پوچھوں آپی، سچ سچ بتائیے گی؟ آیت نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے پوچھا تو رامین مسکراتے ہوئے بولی میں اب بھی دھرم سے محبت کرتی ہوں، یہی پوچھنا چاہتی ہو نا؟ آیت نے کچھ خفگی سے اسے دیکھا اور بولی آپ کیسے کر سکتی ہیں ان سے محبت آپی؟ انہوں نے آپ کے ساتھ بے وفائی کی ہے اور بے وفائی کی کوئی معافی نہیں ہوتی۔ تم جانتی ہو آیت جب پسندیدہ مرد بے وفائی کرتا ہے تو عورت سہ لیتی ہے، کیونکہ وہ اس کا خود کا انتخاب ہوتا ہے، اس کی محبت اس کی بے وفائی پر حاوی ہو سکتی ہے، لیکن جب ناپسندیدہ مرد بے وفائی کرتا ہے تو انسان زیادہ زخمی ہوتا ہے۔ ایک تو وہ انچاہے رشتے میں بندھا ہوتا ہے اور دوسرا محبت تو پہلے ہی نہیں ہوتی، اعتبار بھی ختم ہو جاتا ہے اور اس رشتے کا وجود بھی۔ محبت میں لوگ بڑی سے بڑی غلطیاں معاف کر دیتے ہیں اور دھرم مراد خانزادہ تو میرے بچپن کا عشق ہے، ایک غلطی تو میں بھی معاف کر سکتی ہوں، بے شک یہ میرے لیے آسان نہیں ہوگا لیکن محبوب جیسا بھی ہو محبوب ہوتا ہے۔ محبت کے بدلے محبت قسمت والوں کو ملتی ہے اور شاید میری قسمت اتنی اچھی نہیں، اس لیے تم فکر مت کرو، جو بھی ہوگا جیسے بھی ہوگا دیکھا جائے گا۔ میں نے اپنے فیصلے اس رب پر چھوڑ دیے ہیں۔ وہ سب تو ٹھیک ہے آپی، لیکن دھرم لالا کی بیٹی کو ہر وقت آنکھوں کے سامنے کیسے برداشت کریں گی؟ معلوم نہیں آیت، لیکن میں کوشش کروں گی میں اس بات کو فراموش کر سکوں کہ اس سب میں اس بچی کا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن آخر میں رامین کی آنکھیں نم ہوئی تھی، یہ سچ ہے۔ سب بہت مشکل ہوگا، ہر وقت جنت کو اپنے آس پاس دیکھنا۔ آیت آہستہ سے آگے بڑھتے رامین کے ساتھ لگی تو رامین بولی بس بس، اب خواہ مخواہ مجھے ایموشنل مت کرو، سونے دو ورنہ صبح اچھی بھی نہیں لگوں گی۔ تو آیت اسے گڈ نائٹ کہتے کمرے سے نکلی، جبکہ رامین صرف یہ سوچ کر رہ گئی کہ اسے اچھا لگنا کس کے لیے ہے۔ دل ہی دل میں خود سے مخاطب ہوتے بولی کاش دھرم، کاش تم یہ سب نہ کرتے تو آج میری زندگی کا سب سے اسپیشل دن ہوتا۔ اسٹیج پر بیٹھے ہوئے وہ دونوں چاند سورج کی جوڑی لگ رہے تھے، ہر دیکھنے والا ان کی تعریف کر رہا تھا، لیکن بیچ میں لوگ دھرم کی بیٹی کو دیکھ کر باتیں بھی بنا رہے تھے جنہیں رامین نے بڑے صبر سے برداشت کیا تھا، کیونکہ اب اسے یہ سب برداشت کرنے کی عادت ڈالنی تھی۔ ڈیپ ریڈ کلر کے بھاری کام والے لہنگے پر وہ میک اپ کے بھاری جولری پہنے مکمل دلہن بنے اس قدر حسین لگ رہی تھی کہ دھرم کو ڈر تھا کہ اسے نظر نہ لگ جائے۔ رسمیں وغیرہ پوری ہونے کے بعد رامین کو اوپر دھرم کے کمرے میں لے جایا گیا۔ کمرہ بے انتہا خوبصورتی سے سجا پھولوں سے بھرا ہوا تھا۔ کمرے میں آتے ہی رامین کو ہر طرف دھرم اور پھولوں کی خوشبو محسوس ہوئی، لیکن سائڈ ٹیبل پر پڑی جنت کے فیڈر نے اس کا موڈ بری طرح خراب کیا۔ جو خواب وہ پچھلے کچھ گھنٹوں سے جی رہی تھی وہ چھن سے ٹوٹا تھا۔ دھرم کی بے وفائی ایک بار پھر پوری شدت سے یاد آئی تھی۔ خاموشی سے چلتے وہ چینجنگ روم کی طرف چینج کرنے کے لیے بڑھی۔ جنت کو بیڈ پر لٹاتے عائشہ نے اس پر اچھے سے بلینکٹ اڑایا اور خود چینج کرنے چلی گئی، کیونکہ سائمہ بیگم نے کہا تھا کہ آج رات جنت کو وہ اپنے کمرے میں سلائے۔ دھرم کے بعد جنت سب سے زیادہ خوش عائشہ کے پاس ہی رہتی تھی۔ اسے سکون سے سوتا دیکھ کر عائشہ خود بھی چینجنگ روم کی طرف بڑھی۔ چینج کر کے باہر نکلی تو کمرے میں آتے شہریار کو دیکھا۔ اس سے پہلے شہریار کچھ کہتا، عائشہ نے آگے بڑھتے بھاگتے ہوئے اس کے منہ پر ہاتھ رکھا جو کچھ کہنے والا تھا۔ شہریار پوری آنکھیں کھولے اس کی جرأت پر حیران ہوا تھا۔ عائشہ کو اس بات کا احساس بالکل بھی نہیں تھا کہ وہ شہریار کے اتنے قریب کھڑی ہے۔
اس کا دھیان تو پیچھے مڑ کر جنت کو دیکھنے میں لگا تھا کہ کہیں وہ اٹھ تو نہیں گئی، اور شہریار بت بنا کھڑا اسے دیکھ رہا تھا جو بھیگے بھیگے حلیے میں اسے بہکانے کی پوری تیاری کیے اس کی اتنے قریب کھڑی تھی۔ جنت کے سوئے ہونے کا پورا یقین کرتے عائشہ نے شہریار کو دیکھا اور بولی، پلیز آہستہ بولیے گا ورنہ جنت اٹھ جائے گی، پہلے ہی بہت مشکل سے سوئی ہے، اسے دھرم لالا کے سوا کسی اور کے پاس نیند بھی نہیں آتی، اگر جاگ گئی تو پوری رات نہیں سوئے گی۔ شہریار نے نرمی سے اس کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے اٹھایا اور بولا، دیکھو بٹر فلائی، یہ سراسر ناانصافی ہے، جب تمہارا دل کرتا ہے تم میرے پاس آ جاتی ہو، اور اگر میں تمہیں ہاتھ لگاؤں تو چیخنا چلانا شروع کر دیتی ہو، اور دوسری بات، جنت ہمارے روم میں کیوں سوئے گی؟ اس کے الفاظ پر عائشہ فوراً اس سے دور ہوئی تھی اور بولی، سائمہ، اماں نے کہا تھا کہ جنت کو آج رات میں اپنے روم میں سلاؤں، اور پلیز اب آپ بنا شور کے چینج کر لیں۔ اسے کہتے عائشہ مڑتے ہوئے واپس جنت کے قریب بیڈ پر بیٹھی۔ شہریار چینجنگ روم کی طرف بڑھ گیا، کچھ دیر بعد واپس آیا تو عائشہ کو یوں ہی بیٹھا دیکھ کر آہستہ سے بولا، کیا ہوا، بیٹھی رہو گی، پوری رات سو جاؤ؟ کہ عائشہ پریشانی سے بولی، نہیں، اگر میں ایسے اپنے ساتھ صوفے پر سلاؤں گی تو یہ گر جائے گی، اور اگر آپ کے ساتھ بیڈ پر سونے دوں گی تو آپ اس کے اوپر چڑھ جائیں گے۔ اچھا تو محترمہ، پوری رات یوں ہی بیٹھ کر پہرا دینے کا ارادہ ہے تمہارا؟ نہیں، پلیز آپ ایک کام کریں، آج رات آپ صوفے پر سو جائیں۔ عائشہ نے التجا کرتے شہریار کو دیکھتے کہا تو شہریار نے اسے گھورا اور بولا، تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے، میں اتنے سے صوفے پر پورا کیسے آؤں گا؟ اچھا تو پھر ٹھیک ہے، آپ کہیں بھی جا کر سو جائیں۔ عائشہ نے حل پیش کرتے شہریار سے کہا تو شہریار نے کھا جانے والی نظروں سے گھورا اور بولا، مجھے اپنے کمرے اور بیڈ کے علاوہ کہیں نیند نہیں آتی، میں اپنے بیڈ سے بالکل نہیں ہلوں گا، یوں ہی بیٹھی رہو پوری رات۔ کہتے آرام سے لیٹتے اس نے اپنے اوپر کمبل کھینچا تھا۔ دن بھر کے کاموں اور تھکاوٹ کی وجہ سے عائشہ کے لیے بیٹھنا مشکل ہو رہا تھا کہ عائشہ جنت کو سائڈ پر کرتے ایک تکیہ اس کے آگے رکھتی بولی، پیچھے ہو آپ۔ شہریار نے آنکھیں کھولی، اس کی کارروائی کو دیکھا تھا کہ عائشہ درمیان میں جگہ بناتے خود لیٹی اور شہریار کو دیکھتے معصومیت سے بولی، اب آپ مجھ سے دور رہیے گا، کیونکہ میں اچھے سے جانتی ہوں آپ پوری رات بیڈ پر گھومتے رہتے ہیں، اگر آپ جنت کے اوپر چڑھ گئے تو اس بیچاری کا کیا بچے گا؟ اور اوپر سے آپ اتنے موٹے ہیں، سچ میں بالکل بھی عقل نہیں ہے تمہیں۔ پہلے مجھے لگتا تھا شاید تھوڑی بہت ہوگی، لیکن اب مجھے اس بات کا بہت اچھے سے اندازہ ہو گیا ہے کہ تمہارے پاس دماغ نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ میں کہاں سے موٹا لگتا ہوں تمہیں؟ اسے فٹ ہونا کہتے ہیں خود۔ تم نازک سی چھوئی موئی ہو، تمہارا کیا قصور؟ ایسے لگتا ہے ہاتھ لگاؤں گا تو ٹوٹ جاؤ گی۔ عائشہ کا آپ کو موٹا کہنا اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگا تھا۔ آج تک اس نے لڑکیوں کے منہ سے اپنی تعریف سنی تھی اور وہ محترمہ اسے موٹا کہہ رہی تھی کہ شہریار کے خود کو سنائی باتوں اور بے وقوف کہنے پر عائشہ کی آنکھوں میں نمی چمکی تھی، اور اسے کل اور آج 2 دفعہ بے وقوف کہہ چکا تھا۔ آنکھوں میں آنسو بھرتے عائشہ نے اپنا رخ موڑتے جنت کی طرف کیا تھا کہ شہریار کو احساس ہوا کہ وہ کچھ زیادہ ہی سختی سے پیش آیا ہے۔ اس کے ساتھ عائشہ نے دوسری طرف منہ کیے اپنے آنسو خشک کیے۔ شہریار کو احساس ہو گیا کہ وہ رو رہی ہے تو بولا، اچھا سنو بٹر فلائی، دیکھو تم نے مجھے بھی موٹا کہا، میں تمہاری طرح رویا کیا؟ عائشہ خاموشی سے رونے میں مصروف رہی کہ شہریار دوبارہ بولا، اچھا چلو ٹھیک ہے، آئی ایم سوری، اور ویسے بھی تم بہت لکی ہو کہ میں تم سے سوری کر رہا ہوں، میں کسی کو سوری نہیں کہتا، مجھے نہیں چاہیے آپ کی سوری، رکھیں اپنے پاس، بھرائی ہوئی آواز میں وہ سو کرتی بولی۔ شہریار کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھری کہ دوبارہ بولا، اچھا ٹھیک ہے، مت رکھو میرا سوری اپنے پاس، لیکن رونا بند کر دو، مجھے رونے والے لوگ بالکل اچھے نہیں لگتے۔ عائشہ نے رخ موڑے آنسو بھری آنکھوں سے شہریار کو دیکھا اور بولی، میں تو آپ کو ویسے بھی اچھی نہیں لگتی، کل بھی آپ نے مجھے بے وقوف کہا اور آج بھی۔ شہریار نے حیران ہوتے پوچھا، کب؟ تو وہ کل کا پورا واقعہ اسے یاد دلاتی گئی اور پھر واپس رخ میرے جنت کو تھپکنے لگی جو اس کے غصے سے بولنے پر کسمسائی تھی اور اپنے بال پیچھے کرتے انجانے میں شہریار کے چہرے پر بکھیر گئے تھی۔ شہریار مسکرایا، وہ خون بہا میں آئی لڑکی سے شکوے کرتی ناراضگی سے بیویوں کی طرح رخ موڑ گئی تھی۔ اس کے بالوں کے کرلز کو اپنی انگلیوں میں گھماتے ان کی خوشبو محسوس کرتے شہریار بولا، اچھا اگر تمہیں 1-2 دفعہ بے وقوف کہہ بھی دیا تو کیا ہوا، اتنی دفعہ تمہاری تعریف بھی تو کرتا ہوں، کب کی تعریف میری آپ نے؟ رخ موڑ شہریار سے دوبارہ سوال کیا اور اس کے ہاتھ سے اپنے بال واپس لیتے بولی، یہ میرے بال ہیں، واپس دے مجھے۔ عائشہ کو یوں شہریار کے ہاتھ سے اپنے بال کھینچنا شہریار کو بالکل اچھا نہیں لگا تھا کہ بولا، تمہارے بال بہت اچھے ہیں، جانتی ہوں میں، منہ بنا کر کہتے وہ رخ موڑے آنکھیں موند گئی تھی کہ ایک بار انجانے میں پھر وہ اپنے بال شہریار پر بکھیر چکی تھی تو وہ بھی مسکراتے ہوئے سونے کی کوشش کرنے لگا۔
زمان مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا۔ رامین کے لیے دھرم نے ٹھیک نہیں کیا۔ رامین کے ساتھ بیڈ پر بیٹھتے روحان کو تھپکتے مریم نے زمان سے کہا، ہاں لیکن اب کیا کر سکتے ہیں، دھرم کی مرضی، ویسے مجھے امید نہیں تھی دھرم کبھی ایسا کچھ کرے گا، وہ تو سب سے سلجھا ہوا اور رامین سے بے حد محبت کرتا تھا۔ 5 سال پہلے بھی جب وہ حویلی لوٹا تھا تو اس کے لوٹنے کی وجہ رامین ہی تھی، لیکن پھر پتہ نہیں کیسے اسے کوئی اور پسند آ گئی۔ لیکن خیر جو بھی ہو، ان کے آگے والی زندگی اللہ بہتر کرے اور آسانیاں پیدا فرمائے، کہتے زمان نے روحان کو اٹھاتے بیبی کوٹ میں ڈالا۔ زمان، آپ اسے ادھر کیوں لٹا رہے ہیں، بیڈ پر ہی سونے دیں۔ مریم نے اسے دیکھتے کہا تو زمان بولا، ارے ایسے کیسے، اگر یہ ہمارے بیچ میں سوئے گا تو مجھے نیند کیسے آئے گی۔ زمان، آپ چھوٹے ہیں، کیا روحان کو میری زیادہ ضرورت ہے، مس ایکسکیوز می میڈم، وہ سو چکا ہے اور ویسے بھی اس وقت مجھے آپ کی ضرورت ہے، کہتے زمان نے آگے بڑھتے اسے اپنے حصار میں لیتے مریم کا سر اپنے سینے پر رکھا تو وہ مسکرا دی۔ دھرم نے کمرے میں قدم رکھا تو پھولوں کی خوشبو نے اسے اپنے حصار میں لیا، ہونٹوں پر تبسم بکھرا۔ سامنے بیڈ خالی دیکھ پورے کمرے پر نظر ڈالتے اسے رامین کہیں نظر نہیں آئی تو مسکراہٹ مزید گہری ہوئی، میں جانتا ہوں من، تم ناراض ہو اس لیے خوبکی میں لاسمن چینج کر چکی ہوگی، کہتے وہ آگے بڑھا۔ جیسے اس نے چینجنگ روم کا دروازہ کھولا تو رامین سے ٹکرایا جو باہر آ رہی تھی۔ اسے گرنے سے بچاتے دھرم نے اس کے گرد حصار باندھا، سنہری آنکھیں گہری آنکھوں سے ٹکرائی۔ دھرم کی معمولی سی قربت پر رامین کے چہرے پر مختلف رنگ بکھر گئے، لیکن پھر سنبھلتے اس سے دور ہوئی۔ بلیک نائٹ گاؤن پہنے کھڑی، کھلے بالوں میں وہ بے حد حسین لگ رہی تھی۔ دھرم آج پہلی دفعہ اسے بغیر کسی دوپٹے یا چادر کے دیکھ رہا تھا تو بغور اس کا جائزہ لیتے گہرا مسکرایا، خود پر جمی دھرم کی بے باک نظروں سے۔ کچھ کنفیوز ہوتے رامین آگے بڑھی تو دھرم بولا، اس نائٹ گاؤن میں تم اس لہنگے سے بھی کہیں زیادہ حسین لگ رہی ہو من۔ رامین بنا کچھ بولے آگے بڑھتے بیڈ پر بیٹھی اور پھول سمیٹتے اپنے لیٹنے کی جگہ بنانے لگی۔ دھرم اس کے سرخ ہوتے گالوں کو دیکھ کر محفوظ سا مسکرایا اور آگے بڑھتے اپنے کپڑے نکالتے واش روم میں گھس گیا۔ کچھ دیر بعد دھرم کمرے میں آیا تو رامین کو اپنی جگہ پر لیٹا دیکھ کر کچھ پریشان ہوا، لیکن پھر بنا کچھ کہے دوسری طرف سے بیڈ پر بیٹھا۔ سونے لگی ہو من، کچھ کہو گی نہیں؟ اسے آنکھیں بند کرتے لیٹا دیکھ کر دھرم نے کہا، میرے پاس کچھ کہنے کو نہیں ہے دھرم۔ آنکھیں کھول کر شکوہ کن نظروں سے دھرم کو دیکھتے اس نے کچھ افسوس سے کہا، ٹھیک ہے، اگر تم بات نہیں کرنا چاہتی میں تمہیں فورس نہیں کروں گا۔ سائڈ ٹیبل سے ایک باکس اٹھاتے دھرم نے رامین کی طرف بڑھایا۔ اس باکس کو دھرم سے پکڑتے رامین نے اپنی طرف کی سائڈ ٹیبل پر رکھا تو دوبارہ اس کی طرف نظر جنت کے فیڈر پر پڑی۔ دھرم کو برا لگا لیکن پھر بولا، من کھول کے تو دیکھتی، وہ تمہارے لیے تھا۔ رامین کی آنکھوں میں پانی بھرنا شروع ہوا تو اٹھ کر بیٹھتے بولی، جو مجھے چاہیے تھا دھرم وہ تم نہیں دے سکے، ان تحفوں کا میری نظر میں کوئی مطلب نہیں، منہ دکھائی کی رسم ہوتی ہے، تم نے مجھے دی اور میں نے رکھ لی، بس، اس سے زیادہ میرے نزدیک اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ من، کب تک یوں ہی مجھ سے ناراض رہو گی؟ دھرم نے افسوس سے دیکھتے اس سے پوچھا، میرے پاس تمہارے سوالوں کا کوئی جواب نہیں ہے دھرم، اور دوسری بات، اب تم بھی مجھے دوسروں کی طرح رامین کہہ کر پکارا کرو، روکھے لہجے میں کہتے اس سے پہلے وہ رخ بدلتی کہ دھرم بولا، وجہ آواز میں غصے کا عنصر نمایاں تھا، من کا مطلب تھا دل، تم نے ہی مجھے بتایا تھا، اور جب تمہارا دل ہی بدل گیا ہے تو اس نام کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہی، یہ میں ڈیسائیڈ کروں گا من، مجھے تمہیں کس نام سے بلانا ہے، چاہے وہ تمہیں اچھا لگے یا نہ لگے۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو دھرم، اب تمہیں اس بات سے فرق ہی کہاں پڑتا ہے کہ مجھے اچھا لگتا ہے یا نہیں، تم تو اپنی مرضی کرتے ہو، تم بدل گئے ہو دھرم، تم بہت بدل گئے ہو، نہ چاہتے ہوئے بھی۔ آخر میں اس کی آواز بھر گئی تھی۔ دھرم کو اس کے اس طرح کہنے پر تکلیف ہوئی تھی، مگر پھر بولا، تم بھی تو بدل گئی ہو من، بہت بدل گئی ہو، تم نے مجھے بدلنے پر مجبور کیا دھرم، میرا سانس رکتا ہے یہ سوچ کر کہ تم نے کسی اور سے محبت کر لی، تم تو مجھ سے محبت کے دعوے دار تھے نا، پھر کیوں کیا میرے ساتھ ایسا کیا؟ وہ شدت سے روتے بولی تھی، میرا خدا گواہ ہے من، میں آج بھی تم سے ویسے ہی اور اتنی ہی محبت کرتا ہوں جتنے پہلے کرتا تھا، مگر تم محسوس کرنا ہی نہیں چاہتی۔ دھرم نے کچھ افسوس سے کہا، جیسے شکوہ کیا تھا، تم جھوٹے ہو دھرم، تم جھوٹ بول رہے ہو، اگر تم مجھ سے محبت کرتے تو کیسے میری جگہ کسی اور کو دے دیتے؟ بولو، جواب دو، آخر تمہاری ایک بیٹی ہے، کیسے آئی وہ دنیا میں؟ آخر اس بچی کی ماں سے تمہارا کوئی رشتہ تھا نا؟ تم نے اس عورت سے بھی اظہار محبت کیا ہوگا دھرم، اس کو چھوا ہوگا، اسے خود کو چھونے کی اجازت دی ہوگی، تب تمہیں میرا خیال نہیں آیا؟ تب تمہیں اس بات کا احساس کیوں نہیں ہوا کہ تم تو مجھ سے محبت کرتے تھے، اور اب جب وہ عورت اس دنیا میں نہیں رہی تو تمہارے دل میں میرے لیے محبت واپس پیدا ہو گئی؟ اگر وہ عورت زندہ ہوتی تو کیا کبھی تم لوٹ کر آنے میرے پاس آتے دوبارہ؟
रोते हुए वो एक के बाद एक शिकवा कर रही थी। वो सब्र जो इतने महीनों से किया था वो आज टूट कर बिखर रहा था। जब जब मैं तुम्हारी बेटी को देखती हूँ ना, तब तब मुझे इस बच्ची में इसकी माँ की झलक और तुम्हारी बेवफाई नजर आती है। रोते हुए वो अपना चेहरा खुश करने की कोशिश कर रही थी कि धर्म बोला, ठीक है मन, तुम जितना जो वक्त चाहिए मुझे माफ़ करने के लिए ले सकती हो, लेकिन तुम्हारा गुनहगार मैं हूँ। कभी भी मेरे किए की सज़ा मेरी बेटी को मत देना। इसके इन अल्फाज ने रामीन के दिल को जख्मी किया था। रामीन ने नज़र उठाकर धर्म को देखा और फिर बोली, तुमने कभी मुझे समझा ही नहीं। तुम्हें लगता है तुम्हारे किए की सज़ा इस मासूम बच्ची को दे सकती हूँ? मैं जानता हूँ मन, तुम ऐसा कभी नहीं कर सकती। मगर इससे पहले धर्म अपना जुमला मुकम्मल करता कि रामीन बोली, मुझसे इस बात की तवक्को भी मत करना कि मैं तुम्हारी बेटी को अपना सकूंगी। मैं कभी इसका बुरा नहीं चाहूँगी, लेकिन कभी इससे मोहब्बत कर पाऊंगी या नहीं, इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती। इसके अल्फाज पर धर्म के चेहरे पर मुस्कुराहट आई थी कि फिर बोला, तुम मेरी माँ की तरह मत बनना, तुम अपनी माँ के जैसी माँ बनने की कोशिश करना। रामीन ने इसे देखा और फिर बोली, मुझे नींद आ रही है, मैं सोना चाहती हूँ, प्लीज़ लाइट ऑफ कर दो। ठीक है, कहते धर्म ने थोड़ा सा आगे को होते इसके माथे को अपने होठों से छुआ था और फिर पीछे होते कमरे की तमाम लाइट्स ऑफ कर दी। सब कुछ इतनी जल्दी में हुआ था कि रामीन समझ ही नहीं सकी, मगर फिर लेटते आंखें मूंदे सोने की कोशिश करने लगी, जबकि धर्म को नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही थी। एक तो रामीन की बातों ने इसके दिल को जख्मी किया था, दूसरा इन 5 माह में आज पहली दफ़ा वो जन्नत से दूर सो रहा था। इसे तो ये फिक्र सता रही थी कि पता नहीं इसकी बच्ची सोई भी होगी, कहीं रो ही ना रही हो। साइमा बेगम के कहने पर इसने जन्नत को ईशा को दे तो दिया था, मगर अब ज़रूरत से ज़्यादा बेचैन और परेशान था, और ऊपर से रामीन धर्म की जगह पर लेट गई थी। फजर के वक्त रामीन की आंख खुली तो इसने देखा धर्म जाए नमाज पर खड़ा नमाज पढ़ रहा है। खामोशी से उठते वो भी वजू करने चली गई। नमाज से फारग होते वो भी बेड पर आई तो धर्म के मोबाइल स्क्रॉल करता देखकर बोली, तुम्हारी बेटी लास्ट मनीषा के कमरे में होगी, जाओ ले आओ इसे ताकि तुम सुकून से सो सको। धर्म ने नज़र उठाकर रामीन को देखा। एक तरफ इसे रामीन को अपनी फिक्र करता देखकर खुशी हुई थी, तो दूसरी तरफ इसे रामीन के लहजे में चिढ़ नफरत सी महसूस हुई। वो हैरान हुआ था, वो लड़की तो घर के मुलाजमों के लिए भी दिल में मोहब्बत रखती थी, और इसकी बेटी के लिए वो किस तरह नफरत भरे लहजे में कह रही थी। धर्म खामोशी से उठता कमरे से निकल गया। अब इसे जन्नत की सच में बेहद फिक्र हो रही थी। वो इतनी देर धर्म से दूर रहने की आदी भी नहीं थी, और ऊपर से कल सारा दिन मसरूफ़ होने की वजह से धर्म खुद भी इससे दूर ही रहा था। इसे शिद्दत से जन्नत की याद आ रही थी। रामी ने नम निगाहों से इसकी पुष्ट को देखा। वह धर्म की आंखों में हैरानगी देख चुकी थी अपने लहजे को लेकर, मगर वो धर्म के सामने जन्नत के लिए कोई भी सॉफ्ट कॉर्नर ज़ाहिर नहीं करना चाहती थी। और इस बात का अंदाज़ा भी रामीन अच्छे से कर चुकी थी कि वो पूरी रात कितना बेचैन रहा है, करवट पे करवट बदलता रहा। रामीन की नींद बेहद कच्ची थी। धर्म के करवट लेने पर भी इसकी आंख खुल रही थी, और शायद वह पूरी रात नहीं सोया, और इसकी एक ही वजह रामीन को समझ आई, और वो थी जन्नत की गैर मौजूदगी। धर्म के जाने के बाद रामीन साइड टेबल की तरफ बढ़ी और इसने धर्म का दिया हुआ गिफ्ट खोला, जिसके अंदर एक खूबसूरत सा पेंडेंट था। इस पर मन लिखा था और साथ छोटा सा दिल बना था। इस पर हाथ फेरते वो बेख्तियार मुस्कुराई थी। मन नाम इसे धर्म ने दिया था, जिसका मतलब पूछने पर धर्म ने इसे कहा था कि वो इसका दिल है, और अगर दिल धड़कना बंद हो जाए तो इंसान बेजान हो जाता है। लेकिन वो इसे बेजान कर गया था। खिड़की से बाहर झांकते इसने देखा बहुत धुंध थी। आज सब लेट उठने वाले थे, इसलिए दोबारा सोने लेट गए। कुछ ही देर में धर्म मुस्कुराता हुआ कमरे में आया, गोद में जन्नत को उठाया जो कि सो रही थी। इसे बेड पर अपने और आमीन के दरमियान लेटाते बोला, ऑफ इफ़ यू डोंट माइंड मन, तो तुम बेड की साइड पर आ जाओ, मुझे यहाँ नींद नहीं आ रही। तो रामी ने अचानक गौर किया, वो बाई जानब सोई थी और जन्म हमेशा बेड की बाई तरफ पलटता था। यानी एक वजह ये भी थी इसके रात भर बेचैन रहने की। अजीब सी खुशी भी हुई थी कि सिर्फ इसकी बेटी ही वजह नहीं है रात भर नींद न आने की। फिर रामीन खामोशी से सर हिलाते उठकर दूसरी तरफ आकर लेट गई कि धर्म जन्नत पर अपना बाजू रखते से अपने आसार में लेते आंखें मूंद गया। ईशा की आंख रोज़मर्रा की बनस्बत आज देर से खुली थी। जहन बेदार होने के साथ इसे अपने आप पर बोझ महसूस हुआ। मंदी मंदी आंखें खोलकर इसने उठने की कोशिश की, मगर खुद को शहरयार के मजबूत गिरफ्त में पाया। लम्हे के 1000वें हिस्से वो चीखी। शहरयार ने पूरी आंखें खोली, इसे घूरा और बोला, क्या तकलीफ है तुम्हें? सुबह ही सुबह चीखे क्यों मार रही हो? जन्नत जन्नत कहाँ गई? या अल्लाह, कहीं वो नीचे तो नहीं गिर गई? शहरयार के एहसास से निकलने की पूरी कोशिश करते वो बेड से नीचे देखना चाहती थी कि शहरयार ने गिरफ्त मजीद सख्त की और बोला, धर्म ले क्या इसे? जब तुम सो रही थी। ईशा ने सुकून का सांस खाज करते महसूस किया कि वो शहरयार के किस कदर करीब है, तो बोली, मुझे जाने दे वरना सब मुझे बहुत डांटेंगे।
कोई कुछ नहीं कहेगा, मैं हूं ना, शहरयार ने आंखें बंद करते कहा। शहरयार की बारी होती सांसें अपनी गर्दन पे महसूस करते वो लर्जी थी। अपने ऊपर शहरयार के रखे बाजू पर गिरफ्त सख्त हुई थी। इसके आहिस्ता से कांपते वजूद को बांधते शहरयार बोला, क्या हुआ बटरफ्लाई, इतना क्यों डर रही हो? शोहर हूँ तुम्हारा, मेरे लिए ही तो तुम इस कमरे में मौजूद हो। आगे शोहर के कुछ हकूक होते हैं। शहरयार की मजबूत गिरफ्त और इसकी इस कदर जानलेवा कुर्बत और सरगोशियों पर ईशा को अपना सांस रुकता महसूस हुआ तो शहरयार का बाजू अपने ऊपर से उठाते इसे दूर करने की कोशिश करने लगी। शहरयार गहरा मुस्कुराए इसकी जद्दोजहद को नाकाम बनाते मजीद इसके करीब होते बोला, बटरफ्लाई, अभी कल तुम मुझे मोटा कह रही थी, अब तुम्हें लगता है तुम खुद को मुझसे छुड़वा सकती हो? शहरयार को किसी सूरत खुद से दूर ना होता देखकर ईशा रोते हुए बोली, मैंने आपको मोटा कहा? आप इसी का बदला ले रहे हैं ना? प्लीज़ मुझे छोड़ दे। अरे ऐसे कैसे छोड़ दूँ? शहरयार ने इसकी आंखों से आंसू साफ करते कहा। ईशा ने नजर उठाकर शहरयार को देखो, वो पहली दफ़ा इसे इतने करीब से देख रही थी। बिला शोबा वो हसीन तरीन मर्दों में से था। खासकर इसकी गाल पर पड़ने वाले डिम्पल ने ईशा का ध्यान अपनी तरफ मुतवज्जा किया था। सुनहरी आंखें शरारत से भरपूर चमक रही थी। ब्राउन बाल बेतरतीबी से माथे पर बिखरे थे। ईशा को इस कदर खुद को महफिल से तकता पाकर मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई कि बोला, अक्सर लड़कियां मुझे इस तरह देखती हैं बटरफ्लाई, जिस तरह तुम देख रही हो। यूं मत देखो वरना तुम्हें प्यार हो जाएगा। ईशा ने फौरन गड़बड़ा कर नजरों का जाविया बदला और बोली, पीछे हो मुझसे। शहरयार इस पर मजीद झुकते बोला, लेकिन तुम में और इन लड़कियों में एक फ़र्क है, वो हमेशा मुझे अपने करीब करना चाहती हैं, और एक तुम हो कि मैं खुद तुम्हारे पास करीब आ रहा हूँ और तुम मुझसे दूर होने के लिए मरी जा रही हो। शहरयार को भरपूर तरीके से खुद पर काबज होता देखकर ईशा ने अपने दोनों हाथों के सीने पर रखे। इसके बोले पर इसकी गर्म सांसें ईशा को अपने होठों पर पड़ती महसूस हो रही थी, जिससे इसकी जान मजीद जा रही थी। शहरयार ने इसके दोनों हाथ अपने सीने पर देखकर तो मुस्कुराते हुए इसका एक हाथ थामते अपनी उंगलियां इसकी उंगलियों में उलझाईं। शहरयार की आंखों में खुमार उतरता देखकर ईशा ने नमा आंखों से इसे देखा और फिर आंखें बंद कर ली। आंसू आंखों से टूटकर बालों में जज़ब हुआ थे। शहरयार ने इसके एक एक नक्शों पर गौर देखा था और वो बेहद हसीन थी या शहरयार को ज़रूरत से ज़्यादा खूबसूरत लग रही थी। इस बात का अंदाज़ा वो नहीं कर सका। पहली लड़की थी जो इसके करीब आने पर रो रही थी, वरना आज तक लड़कियाँ खुद से खुलम खुला अपने करीब आने का दावतनामा देती थी, और एक इसकी बीवी थी जो इसके ज़रा करीब आने पर मरने वाली हो गई थी। इस मामले में वो ज़बरदस्ती का कायल बिल्कुल नहीं था। बेशक वो इसकी मलकियत थी, लेकिन इसके साथ ज़बरदस्ती कोई ताल्लुक़ कायम करना शहरयार खानज़ादा को ज़ेब नहीं देता था। लेकिन अपनी छोटी सी बीवी को कांपता देखकर इसे डराने में शहरयार को बेहद मज़ा आ रहा था। इसे दूर हटते शहरयार ने अपना सर धक्के पर रखा और गहरा सांस भरा। मजीद कोई हलचल न महसूस करते ईशा ने आयशा से अपनी आंखें खोली तो शहरयार को खुद से थोड़ा दूर लेटा दे मुस्कुराते हुए देखकर इसका अटका सांस बहाल हुआ कि शहरयार बोला, तुम बहुत डरपोक हो बटरफ्लाई, कहा थोड़ी जाता मैं तुम्हें, और वैसे तुम्हारे लिए ये गोल्डन चांस था मेरे करीब आने का। कहते इसने आंख विंक की और फिर बोला, लेकिन अफसोस तुमने ज़ाय कर दिया। ईशा के गाल बेख्तियार सुर्ख हुए। शहरयार बोला, ये तुम्हारे गाल इतने लाल लाल क्यों हो जाते हैं? ना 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 नहीं तो ऐसा कुछ नहीं है, ईशा ने अटकते हुए कहा। ऐसा ही है बटरफ्लाई, और दूसरा जन्नत के साथ बातें करते तो तुम बिल्कुल रवानी से बोलती और मेरे सामने अटकना शुरू कर देती हो। इस सब की कोई वजह? ईशा को इसके सवाल बेहद मुश्किल लगे, लेकिन फिर बोली, प्लीज़ मेरा हाथ छोड़ दें, मुझे बहुत काम है। कि जुमले भी इसने अटकते हुए जैसे तैसे पूरा किया था, क्योंकि इसका हाथ अभी भी शहरयार के हाथ में था। लो यार, छोड़ दिया, तुम्हारा हाथ क्या जो याद रखोगी? कहते शहरयार ने इसे आज़ादी बख्शी तो वो लम्हे के 1000वें हिस्से में बेड से गायब हुई। इसकी जल्दबाजी पर शहरयार क्या लगा कर हंसा और दिल ही दिल में बोला, तुम बाकी लड़कियों से बहुत मुख्तलिफ हो बटरफ्लाई, और ज़रूरत से ज़्यादा डरपोक भी। रामीन की आंख सुबह गैर मामूली शोर से खुली। आंखें खोली यूं ही इसने सामने देखा तो जन्नत का नन्हा सा पाँव इसके बाजू के साथ टकरा रहा था और धर्म को मारने में मसरूफ थी या शायद जगाने की कोशिश कर रही थी। कभी अपना छोटा सा हाथ धर्म के मुंह पर मारती तो कभी इसके बाजू पर, तो कभी इसकी नाक को अपने मुंह में डालती, मगर धर्म सुकून से लेटा सो रहा था या जानबूझकर आंखें नहीं खोल रहा था, इस बात का अंदाज़ा रामी नहीं लगा सकी। आखिर 15-10 मिनट की लगातार मेहनत के बाद धर्म ने आंखें खोली तो जन्नत खिलखिलाकर हंसी। धर्म ने मुस्कुराते हुए इसे बेड से उठाते अपने सामने किया तो वो खुशी से चीखी। धर्म ने इसके दोनों गालों को बारी बारी चूमा और बोला, उठ गई बाबा की जान। तो वो जोश से धर्म पर अपने नन्हे नन्हे हाथ मारते इसे जवाब देने की कोशिश कर रही थी। धर्म ने एक बार फिर मुस्कुराते हुए इसका गाल चूमते इसे बेड पर बैठाते बोला, बाबा रेडी हो जाएं, तब तक आप खेले। तो वो मुस्कुराते हुए बेड पर बिखरे फूलों को हाथ में पकड़ते खेले में मसरूफ़ हो गई।
धर्म ने जो ही चेंजिंग रूम में कदम रखा तो रामीन को सामने गुलाबी रंग की पाँव को छूती अनारकली फ्रॉक में खड़ा देखकर मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। वो निकरे निकरे होलिये में धर्म का दिल धड़का रही थी। धर्म को यूं खुद को तकता पाकर रामीन मुड़ते हुए बोली, फ्रेश हो जाओ, सब नाश्ते पर हमारा ही वेट कर रहे होंगे। कहते वो वहाँ से निकली क्योंकि धर्म की नजरें से कंफ्यूज कर रही थी। इसकी घबराहट पर धर्म अपने कपड़े लेते मुस्कुराता हुआ वॉशरूम में घुसा। रामीन कमरे में आई तो जन्नत को बेड पर बैठे फूलों को मुंह में डालते देखकर इसकी तरफ बड़ी। फूल इसके हाथों से लेते साइड पर गिरने लगी और इर्द गिर्द से भी सारे फूल उठाने में मसरूफ हो गई। जन्नत को इसका यह अमल बिल्कुल पसंद नहीं आया तो अपना निचला होंठ निकाले वो रामीन की कार्रवाई देख रही थी कि जन्नत को तकिए के पास फूल नजर आए तो इन्हें उठाते वापस मुंह में डाला। रामीन ने आगे बढ़ते इसके मुंह से फूल निकालते हाथों से लिए तो इसने रोना शुरू कर दिया। इसके रोने पर रामीन हड़बड़ा गई और इसे उठाते चुप कराने लगी कि इतने में धर्म कमरे में आया और बोला, क्या हुआ, इसे ऐसे क्यों रो रही है? जबकि जन्नत ने अपने दोनों बाजू धर्म की तरफ किए कि वो इसे उठा ले। धर्म ने रामीन की गोद से लेते चुप कराने की कोशिश की। रामीन फौरन बोली, मैंने कुछ नहीं कहा, ये फूल मुंह में डाल रही थी, बस वही इसे लिए तो ये रोने लग गई। अच्छा, धर्म लापरवाही से कहता इसे चुप कराने की कोशिश करने लगा। जबकि रामीन को फिक्र हुई कहीं धर्म को ये ना लगे कि इसने जन्नत को कुछ कहा या मारा है। जन्नत तो सिवाय रोने के और किसी तरह अपनी बात समझा भी नहीं सकती थी। ना ही वो धर्म को ये बता सकती थी कि रामीन ने सच में इससे सिर्फ फूल ही लिए हैं। लेकिन फिर वो दोनों कुछ ही देर बाद सबके साथ खाने की मेज़ पर थे। जबकि जन्नत अब ईशा के पास थी। शहरयार 2 दिन से शहर गया हुआ था तो इसकी गैर मौजूदगी में ईशा बेहद सुकून से कमरे में घूमती और कभी कभी जन्नत को भी वहीं ले आती क्योंकि अब ज़्यादातर वो जन्नत के कामों में लगी रहती और बाकी सब इसे कोई ख़ास काम कहते भी नहीं क्योंकि ये धर्म का ऑर्डर था कि वो जन्नत की देखभाल सही तरीके से करे। इसमें वो कोई लापरवाही बर्दाश्त नहीं करेगा। अलबत्ता हवेली के बाकी काम करने के लिए वो बहुत मुलाजमा है। आज नुसरत बेगम आई हुई थी। रामीन और धर्म को शादी के बाद खाने पर बुलाने के लिए और जलाल शाह की वापसी आज हुई थी तो वो अपने ननहाल इस सब से मिलने आया था। जबकि स्कीना बीबी तो इस पर सदकेवारी जा रही थी कि जलाल शाह की नज़र बड़ी सी चादर ओढ़े जन्नत को उठाए सीढ़ियाँ उतरती ईशा पर पड़ी तो बोला, नानी माँ, ये लड़की कौन है कि इसकी नज़रों के इर्तिका में देखते स्कीना बीबी बोली, मुलाजमा ही समझो, इस घर की तुम्हारे रजब मामा के खून बहा के बदले आई है मजबूरन। इस का हमें अपने पौधे शहरियार से करना पड़ा। अच्छा, जलाल शाह के होंठों पर मुस्कुराहट पहली वो लड़की बेहद खूबसूरत लग गई थी इसे और जलाल शाह खूबसूरती मर मिटने वाला इंसान था और वो लड़की तो खून बहा में आई थी और वो भी शहरियार खानज़ादा के निकाह में जिसके लिए लड़के जलाल शाह की तरह आने जाने वाली चीज़ थी। यानी शहरियार खानज़ादा की तरह वो भी इस लड़की का फ़ायदा उठा सकता था। इस वक्त तो जलाल शाह को यही लगा था मगर इसका यह अंदाज़ा कितना गलत था यह आने वाला वक्त ही इसे बता सकता था। धर्म और रामीन की शादी को 1 हफ्ता हो चुका था लेकिन पहली रात के बाद रामीन वापस कमरे में नहीं आई थी। आज नुसरत बेगम की तरफ दावत के बाद आते धर्म ने रामीन से वापस कमरे में आने को कहा था। जो ही धर्म कमरे में आया तो खाली कमरे से मुंह चढ़ा रहा था, मतलब रामीन वापस नहीं आई थी। धर्म को दुख हुआ था लेकिन फिर खामोशी से चेंज करने चला गया। रात के खाने के बाद धर्म जन्नत को ईशा से लेते ऊपर कमरे में आया और इसे बेड पर रखते खुद भी इसके पास नींद दराज हुआ। दिल बुरी तरह उदास था कि पास बैठे जन्नत ने धर्म को आंखें बंद किए देखा तो अपना हाथ इस पर मारते इसे उठाने चाहा क्योंकि धर्म अक्सर इस टाइम जन्नत से ढेर सारी बातें करता लेकिन आज वो आते ही लेट गया था। धर्म ने आंखें खोलकर उदासी से मुस्कुराते इसका हाथ चूमा और बोला, आज बाबा बहुत थक गए हैं, कभी कभी जिस्म से ज़्यादा रूह थक जाती है। और आज धर्म का वही हाल था। जन्नत के सिवा कौन था इसका अपना? फिर बोला, जन्नत आप बातें करो, मैं सुन रहा हूँ। वापस सके पर सर रखते धर्म ने कहा तो जन्नत मुस्कुराए कि धर्म ने इससे कोई बात तो की लेकिन वो इसे दोबारा आंखें बंद करता देख जन्नत अपनी उंगलियां धर्म की आंखों में डालते खोलने की कोशिश करने लगी। धर्म ने मुस्कुराते हुए इसकी उंगलियां अपने दांतों में दबाई तो जन्नत ने शोर मचाते अपने नन्हे हाथ से धर्म का नाक पकड़ कर खींचते अपनी उंगली आज़ाद कराने की कोशिश की कि धर्म को गैर मामूली हलचल महसूस हुई। इसने आंखें खोल कर देखा तो रामीन बेड पर बैठते अपने ऊपर ब्लैंकेट खींच रही थी। धर्म को खुशगवार हैरत हुई और जन्नत ने धर्म को आंखें खोलता देखकर खुशी से चीख मारी। धर्म ने मुस्कुराते हुए एक नजर जन्नत को देखा और फिर रामीन को देखते बोला, थैंक यू मन वापस आने के लिए। कि रामीन बोली, किस खुशी फहमी में मत रहना धर्म, मैं तुम्हारे लिए नहीं आई। अगर मैं रुखसती के बाद भी अपने कमरे में रहूँगी तो सब तरह तरह की बातें बनाएंगे और बुरे तो परेशान हो जाएंगी, बस इसीलिए आई हूँ। इसकी बात का बुरा न बनाते धर्म बोला, चलो किसी बहाने ही सही तुम मेरे सामने हो, यही मेरे लिए काफ़ी है। रामीन ने धर्म की आंखों में देखा जो चमक रही थी
इस शख्स के अल्फाज, इसका हर अमल मोहब्बत की गवाही देता था, लेकिन जो इसने किया था वो नाकाबिले माफ़ी था। धर्म के चेहरे से नजरें हटाते वो बेड पर लेटी तो धर्म ने जन्नत का फीडर उठाते इसके मुंह से लगाया और जन्नत पर अपना हाथ रखते फीडर को अपने बाजू पर सहारा दिया। जन्नत ने खामोशी से फीडर पीते पास लेटी रामीन को देखा और वो अपने बेड पर होने वाले इस इजाफे पर गौर कर रही थी। रामीन की नज़र भी जन्नत पर पड़ी जो बड़ी महवी से यकटुक हू बहू फीडर पीते रामीन जैसी सुनहरी आंखें लिए इसे देखने में मसरूफ थी, वो भी बिना पलक झपकाए। धर्म भी कभी जन्नत को देखता तो कभी फुर्सत से रामीन पर नजरें जमा लेता। रामीनी इन दोनों की खुद पर जमी नजरों से कंफ्यूज होती दिल ही दिल में बोली, अपने बाप की तरह ही मोहतरमा बहुत दिलचस्पी से मेरा जायजा ले रही है। जन्नत किस कदर दिलचस्पी देखकर रामीन को लगा था वो मुस्कुरा देगी और धर्म के सामने जन्नत के लिए वो कोई सॉफ्ट कॉर्नर ज़ाहिर नहीं करना चाहती थी, इसलिए इसने करवट बदली। जन्नत ने फीडर मुंह से बाहर निकालते निचला होंठ बाहर निकालते ऊपर वाले को छुपाया था और एक नज़र धर्म को देखा तो धर्म मुस्कुराया। फिर जन्नत ने वापस रुख मोड़े रामीन की पुश को देखा और इसके बाद पूरा गला खोले रोना शुरू कर दिया। जन्नत को रामीन का ये अमल बिल्कुल पसंद नहीं आया था, जिसका सबूत इसका यूं रोना था। रामीन ने फौरन रुख मोड़े। इन दोनों को देखा जन्नत ने रामीन को देखते अपने बाजू से इशारा करते धर्म को देखा था जैसे इसकी शिकायत करना चाह रही हो। धर्म ने इसे उठाते अपने सीने पर लटाया और बोला, देखो अब तो मन ने मुंह इधर कर दिया है, चलो शाबाश अब रोना बंद कर दो। धर्म ने इसको थपका और जन्नत के नन्हे से बाजू को थाम चूमा जिसका इशारा अभी भी रामीन की तरफ था। एक नज़र जन्नत ने धर्म को और फिर रामीन को देखते मुंह वो दूसरी तरफ कर लिया था। इसके इस अमल पर धर्म ने मुस्कुराते हुए इसकी पीठ को सहलाया था, जबकि रामीन का तो हैरत के मारे मुंह खोल गया। जो अपनी नाराज़गी का इजहार करते अब खुद रुक मोड़ गई थी। रामीन ने भी गुस्से से मुंह दूसरी तरफ कर लिया, जबकि धर्म की मुस्कुराहट मजीद गहरी हुई। दिल ही दिल में बोला, दोनों बिल्कुल एक जैसी हैं। तो दूसरी तरफ रामीन दिल में बोली, बिल्कुल धर्म पर गई है। अपने सामने बड़ी लाश को देखते इंस्पेक्टर वलीद को गुस्सा चढ़ा था कि पास खड़े अपने साथी से बोला, ये इस महीने का 5वां खून है जो इस बॉस एम ने किया है। अगर यूं ही चलता रहा तो अवाम को हमारी ज़रूरत नहीं, इस तरह के बॉस एम की ज़रूरत होगी जो जल्दी और हमसे पहले दरिंदों तक पहुंच कर इंसाफ कर देता है। कुछ भी करो, इस बॉस एम का पता लगाओ। जी सर, हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये हमसे पहले गुनहगारों तक पहुंच जाता है और इनको इस कदर दर्दनाक हो देता है। जो भी हो, हमें इस तक पहुंचना होगा। इंस्पेक्टर वलीद ने अपना माथा मसलते कहा था। आज कंफर्टेबल कपड़े पहने अभी बेड पर आकर लेटी थी कि इसका मोबाइल जोरों शोर से बजा। मोबाइल उठाया तो नंबर देखकर इसके माथे पर बल पड़ा। कॉल को इग्नोर करते वो इरम से यूट्यूब खोले कोई ड्रामा देखने लगी। साथ साथ आने वाले कॉल्स को काट रही थी कि इसे एक मैसेज रिसीव हुआ जो वहाँ मुराद खानजादा का था, जिसमें लिखा था, 5 मिनट के अंदर अगर तुम नीचे नहीं आए तो तुम जानती हो मेरे लिए ऊपर तुम्हारे कमरे में आना बिल्कुल भी मुश्किल काम नहीं है। बेहतरी इसी में है, फ़ौरन नीचे आओ। वहाब की धमकी कारआमद साबित हुई थी। वो गुस्से से उड़ती चादर ओढ़े कमरे से निकली। खिड़की से वहाब को अपने हॉस्टल के सामने कार से टिक लगाए खड़ा वो देख चुकी थी। वहाब जो कब से इसकी एक के बाद एक बदतमीजी को इग्नोर कर रहा था, लेकिन इसकी आज की हरकत पर इसका गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया था। पहले तो इसने हवेली से आते वक्त शहरयार से जिद की कि वो इसे खुद छोड़कर आए, वो वहाब के साथ नहीं जाएगी। और फिर अब 2-3 दिन से वो एक लड़के के साथ मुस्कुराते हुए यूनिवर्सिटी में घूम रही थी और ये बात वहाब की बर्दाश्त के बाहर हो रही थी। चादर ओढ़े, मेहरून शर्ट और वाइट ट्राउजर में बालों को कैचे लगाए छोटे छोटे कदम लेते चल कर आई। बोला, आखिर क्या मसला है तुम्हारे साथ? आयन ने गुस्से से घूरते वहाब से पूछा। वहाब ने खामोशी से इसका हाथ थामे गाड़ी का दरवाज़ा खोलते इसे फ्रंट सीट पर पटका और जल्दी से दूसरी सीट पर आकर बैठ से गाड़ी लॉक कर दी। ये क्या बदतमीजी है वहाब, कहाँ ले जा रहे हो मुझे? आयत ने चीखते हुए कहा, जबकि वो खामोशी से ड्राइविंग पर फोकस करता गाड़ी चलाता रहा, मगर गुस्से से रगे तनी हुई वो साफ महसूस कर सकती थी। वहाब के गुस्से से इसे काफ़ी हद तक डर भी लगता था, लेकिन फिर भी खुद को बेहतर जाहिर करते इस पर चीखती रही। फॉर गॉड से आयत, बकवास बंद करोगी अपनी, ताकि मैं ड्राइविंग पर फोकस कर सकूं। इसके इस कदर बुलंद आवाज़ पर वो कुछ सहम गई, मगर फिर इसे लानत मलामत करते खामोशी से बैठी रही। ईशा कमरे में आए तो कमरा अंधेरे में डूबा हुआ था। चादर उतार कर बेड पर फेंकते वो स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ी कि किसी ने इसके कान के पास जोर से बू किया। ईशा की चीख बुलंद हुई। वो खामोशी से मजीद आगे बढ़ा के ईशा ने कहा, क्या मसला है आपके साथ? मुझे क्यों डरा रहे हैं? लाइट ऑन करें। आगे बढ़ते इसने शहरयार को ऑर्डर दिया तो इसकी बहादुरी पर शहरयार हैरान हुआ। लाइट्स ऑन करते ही पूरा
ہی پورا کمرہ روشنی میں نہا گیا۔ سامنے بیڈ کے قریب کھڑی عائشہ پر اس کی نظر ٹھہری، جس کے لمبے بال کمر پر گچھوں کی صورت جھول رہے تھے اور وہ اپنی اتری چادر کی تہہ لگا رہی تھی۔ شہریار نے قدم قدم چلتے اس کے پیچھے کھڑے ہوتے اس کی کمر کے گرد اپنے بازو حائل کیے۔ عائشہ یکدم ڈر گئی۔ شہریار اس کے سر پر تھوڑی ٹکائے بولا، کیا ہوا بٹر فلائی؟ اب کیوں گھبرا رہی ہو؟ کچھ دیر پہلے اتنی بہادری کا مظاہرہ کر رہا ہے تم نے۔ خیر چھوڑو یہ سب، مجھے یہ بتاؤ تم نے مجھے مس کیا؟ وہ یوں پوچھ رہا تھا جیسے ان کے تعلقات بہت ہی خوشگوار ہوں اور عائشہ اسے بہت مس کر رہی ہو۔ اس کے الفاظ پر عائشہ حیران ہوئی، مگر اپنی کمر پر اس کا ہاتھ محسوس کرتے ہوئے بری طرح سے کسمساتے ہوئے بولی، صاحب مجھے چھوڑ دیں۔ شہریار کا موڈ بگڑا۔ اس کا رخ اپنی طرف موڑتے بنا اسے آزادی بخشے بولا، ابھی تم نے مجھے کیا کہہ کر بلایا؟ سائیں، عائشہ نے اٹکتے ہوئے کہا، تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا بٹر فلائی؟ تمہیں میں بوڑھا لگتا ہوں؟ یہ تم مجھے داجی سمجھ رہی ہو جو سائیں کہہ رہی ہو؟ اس کے غصے ہونے پر عائشہ خاموشی سے نظر جھکائے بولی، سب ایسے ہی بلاتے ہیں، کون اسے ایسے بلاتا ہے اور کون نہیں مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر تم نے مجھے آئندہ سائیں کہہ کر بلایا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، میں تمہیں کھڑکی سے اٹھا کے نیچے پھینک دوں گا۔ عائشہ نے نظر اٹھا کر سنہری آنکھوں میں دیکھا جو سنجیدگی لیے ہوئے تھی کہ وہ بولا، کال می شہریار، یا پھر میرے دوستوں کی طرح تم بھی مجھے شہری کہہ لو، لیکن آپ تو مجھ سے اتنے بڑے ہیں، آپ کا نام کیسے لکھ سکتی ہوں؟ اچھا تو پھر پہلے دن کی طرح بھائی بنانے کا ارادہ ہے کیا؟ شہریار نے کچھ بیزار ہوتے کہا تو وہ منہ نیچے کیا ہلکا سا مسکرائی، جسے شہریار مان گیا۔ ارے واہ، تم تو مسکرا رہی ہو، وہ بھی میری باتوں پر، خدا خیر کرے، شہریار نے کہا تو اس کے گال ٹماٹر ہوئے اور پھر بولی، نہیں میں تو نہیں اسمائل کر رہی، جبکہ مسکراہٹ چہرے پر ابھی بھی برقرار تھی۔ ہاں تم تو یہی کہو گی اگر میں اب تمہیں کہہ دوں کہ تمہارے گال پھر لال ہو رہے ہیں تو؟ شہریار نے اسے مزید باتوں میں الجھایا، کیونکہ پہلی دفعہ وہ اتنے کانفیڈنٹ سے اس کے پاس کھڑی اس سے باتیں کر رہی تھی۔ نہیں، عائشہ نے اپنے دونوں گالوں پر ہاتھ رکھتے انہیں چھپانے کی کوشش کی تھی۔ اچھا دکھاؤ مجھے، اگر ایسا نہیں ہے تو؟ شہریار اس کے ہاتھ اس کے چہرے سے اٹھاتے کہا، جہاں سرخی پہلے سے مزید بڑھ گئی تھی۔ اچھا میں آپ کے لیے کھانا لاتی ہوں، کہتے عائشہ وہاں سے بھاگنے کے پر توڑنے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ شہریار بولا، نا بٹر فلائی میں جانتا ہوں، مجھے کھانے کا بہانہ لگا کر تم 9-11 ہو جاؤ گی۔ نہیں میں نہیں غائب ہوں گی۔ عائشہ نے مسکراتے ہوئے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھوں سے نکالنے کی کوشش کی، بے شک وہ یہی ارادہ رکھتی تھی۔ نو وے بٹر فلائی، نہ تو مجھے بھوک لگی ہے نہ میں تمہیں یہاں سے جانے دوں گا، خاموشی سے بیٹھو یہاں پر، میں ابھی فریش ہو کر آتا ہوں۔ عائشہ کو وارن کرتے وہ واش روم کی طرف بڑھا۔ اس کو واش روم میں گھستا دیکھ کر عائشہ فوراً سے بھاگتے اپنے صوفے پر لیٹتے کمبل اوڑھ کر کچھ دیر بعد شہریار باہر آیا تو اسے سوتا دیکھ کر مسکرایا۔ کتنا ڈرتی تھی وہ شہریار کی قربت سے، لیکن پھر اسے جگانا شہریار کو مناسب نہیں لگا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ سارا دن اس سے گھر میں بے حد کام لیے گئے ہوں گے۔ خاموشی سے آ کر وہ بھی بیڈ پر لیٹتے سونے کی کوشش کرنے لگا۔ شہریار کو عجیب سی اٹریکشن محسوس ہوتی تھی اس چھوٹی سی لڑکی سے، جو پل میں اسے غصہ چڑھا دیتی اور دوسرے ہی پل غائب بھی کر دیتی۔ وہ خود سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ کیوں اس کی طرف بری طرح اٹریکٹ ہوتا ہے۔ بے شمار لڑکیاں اس پر دل و جان سے فدا تھیں، اور ایک یہ جو اسے دیکھتے ہی ڈر کر بھاگنے کی کوشش میں لگ جاتی تھی، لیکن پھر بھی دل کو بہانے لگی تھی۔